जी नाज़रीन, साई खां पोइ वरी तव्हां सां गॾु आहियूं ऐं सुठियूं सुठियूं ख़बरूं तव्हां उमेदु ॾिठियूं हूंदियूं, के डिप्रेसिंग बि हूंदियूं आहिनि पर उन्हनि खे घणो फोकस न कंदा कयो। सुठाई केतिरी आहे असांजे समाज में उनखे ॾिसंदा कयो, ऐं जेको आहे सो बुराइयुनि खां त पाण मणे मुंहुं ॾेई रहिया आहियूं ऐं अॻिते बि ॾेई छॾींदासीं। हलूं त साईं ॾे जेको आहे सो शुजात साहब ॾे त ॻाल्हि अच्छा सॉरी डाखाना चेंज कर मैं रही सुन थी। सकता हूँ। बात ये हो रही थी कि पहली बात कि पढ़ाई महंगी है, हम पहले भी इस पे बात कर रहे थे कि बच्चों की मेंटल हेल्थ भी डिस्टर्ब होती है कि उनको फीसों के लिए बहुत ज़्यादा ट्रॉमा से गुजरना पड़ता है। क्या वजह है, क्या ये प्राइवेट इंस्टीट्यूशन इस चीज़ की जिम्मेदारी कबूल करेंगे या उन्हीं की है कि ये जो दिन ब दिन इतनी महंगी होती जा रही है, और कहीं कहीं ऐसे लगता है बिला वजह, इस पे कुछ बात कीजिए। और इसके साथ साथ जो मीडिया स्टडीज़ हमारे यहाँ के बच्चे जो पढ़ रहे हैं उनको क्या मुल्क में होते हुए उनके लिए क्या स्कोप्स हैं, क्योंकि मोस्टली बच्चा जैसे ही बात करता है पेरेंट्स से कि मैं मीडिया स्टडीज़ पढ़ना चाहता हूँ तो पेरेंट ही सबसे बड़े उनके जो है ना वो बन जाते हैं, हरीफ बोलेंगे क्या बोलेंगे कि आपने नहीं पढ़ना। जी नाकिद बन जाते हैं। हाँ, नाकिद बन जाते हैं। नाकिद, अच्छा चलो। देखिए, बहुत उम्दा सवाल है। इसमें दो सवाल हैं आपके और दोनों के सवाल का एक ही जवाब है। सही। देखिए, जब आप कह रही हैं कि स्कूलों की फ़ीसें ज़्यादा हैं या इंस्टीट्यूशंस जितने भी एजुकेशनल हैं, स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज़ जो प्राइवेट सेक्टर में हैं, फ़ीसें ज़्यादा हैं, और आपने कहा कि जब मीडिया से मुताल्लिक़ हम जब बात करते हैं तो नाकिद बन जाते हैं उनके घर वाले, उनके पेरेंट्स या उनके इर्द गिर्द के लोग। सही। देखिए, इन दोनों का ताल्लुक़ जो है वो मिशन से था, लेकिन ये बिज़नेस बन गया। सही। अच्छा, जब बिज़नेस बन जाता है तो उसमें सिर्फ प्रॉफिट के लिए बिज़नेस किया जाता है। अगर मिशन रहता है, और ये मिशन जो है ना ये स्टेट का मिशन होता है, प्राइवेट सेक्टर में भी लोग करते हैं। जब प्राइवेट सेक्टर में अलीगढ़ यूनिवर्सिटी बनी तो वो मिशन था, तो उसने पाकिस्तान बना दिया। और अब हमारे यहाँ पे जितने लोग हैं जो बिजनेस इस बिज़नेस में आए हैं, आपको पता है कि कहा यह जाता है कि यार स्कूल खोल लेते तो अच्छा था, सही तो बड़ी अच्छी लाइफ हो जाती आपकी, बड़े पैसे मिलते हैं। जो बड़े बिजनेसमैन हैं वो यूनिवर्सिटीज़ खोल लेते हैं, क्योंकि आजकल पढ़ाई लिखाई का ज़्यादा है और सबको चाहिए एमफिल, पीएचडी और हायर स्टडीज़ की तरफ पूरी दुनिया जा रही है, पाकिस्तान भी जा रहा है, तो उनको वहाँ पे प्रॉफिट नज़र आता है। उसमें मिशन भी शामिल होता है। अगर मिशन शामिल ना होता तो वो एजुकेशन, हेल्थ और एजुकेशन हेल्थ की तरफ ना आते। मैं ये नहीं कहूँगा कि जो लोग प्राइवेट सेक्टर में हैं उनके पास मिशन नहीं है, लेकिन मिशन जब वो शुरू हो जाता है तो मिशन थोड़ा थोड़ा पीछे चलने लगता है और कमर्शियलिज्म आगे आने लगता है। प्रॉफिटेबिलिटी, क्योंकि वो बिजनेसमैन है, कोर वो बिजनेसमैन है, उसका ये पता है कि 100 रुपये लगाएगा तो अगर 150 रुपये वापस नहीं आ रहा तो ऐसे बिजनेस को बंद कर दो। सही। तो फिर वो मिशन पीछे चला जाता है और कमर्शियलिज्म आगे आ जाता है, तो फीसें बढ़ती हैं और जालिम बन जाते हैं। फिर वही सब कुछ होता है जिसका आप तस्करा कर रही हैं। सही। तो मेरा ये ख्याल है कि ये जो एजुकेशन है, हेल्थ है और शेल्टर है, ये रोज़गार है, ये सब स्टेट की ज़िम्मेदारी है। सही। अब जब स्टेट ये नहीं कर रही तो ऐसे ही होगा। मैं आपको कैसे रोक सकता हूँ कमर्शियल होने से? आप मुझे कैसे रोक सकती हैं बिजनेस एटीट्यूड बिहेवियर करने से? मैं कहूँगा मैंने अपनी इन्वेस्टमेंट लगाई है, मैंने अपना हर चीज़ बेच के जनाब आला ये मेडिकल स्टोर खोला है, या मैंने एक छोटा सा हेल्थ सेंटर खोला है कि मैं इसमें काम करूँगा और लोगों को हेल्प भी दूँगा और ये भी। तो यूनिवर्सिटीज़ खोली है, कॉलेज स्कूल खोले हैं, हॉस्पिटल खोले हैं, तो ये आप मुझे रोक नहीं सकती उसमें बिज़नेस करने से, कमाने से। तो अब एक उसका हल ये हो सकता है कि स्टेट को ये चाहिए कि 2 कदम आगे बढ़े और वो सारे लोग जो कि प्राइवेट सेक्टर में इन्वॉल्व हैं और स्टेट को धक्का दे रहे हैं, वरना ये स्टेट को ये माजरत के साथ ये कोलैप्स स्टेट है। सही। कि पानी मुझे ख़रीद कर पीना पड़ता है, ठीक है ना, गैस का सिलेंडर मुझे ख़रीद कर चूल्हा जलाना पड़ता है, ठीक है जी, इलेक्ट्रिसिटी के लिए मुझे सोलर और मुझे दीगर मीडियम इस्तेमाल करना पड़ता है। मतलब आप खाने के लिए मुझे खुद सब कुछ, मैं बीमार हो जाऊं तो मुझे प्राइवेट हॉस्पिटल में जाना पड़ता है, मुझे तालीम चाहिए तो मुझे प्राइवेट सेक्टर में जाना होता है। तो ये सारे स्टेट के काम हैं जो मैं अकेले कर रहा हूं, तो मैं कमाऊंगा ना कुछ ना कहीं तो कमर्शियल होऊंगा मैं।
تو یہ پورا اسٹرکچر جو تباہ ہوا ہے یہ اسٹیٹ ڈائریکٹلی اس کی ذمہ دار ہے. صحیح. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ میں ایک اور بات چھوٹی سی اس میں اضافی بتا دوں. دیکھیں جو انسٹیٹیوٹس ہوتے ہیں نا وہ انقلاب لے کر آتے ہیں. میں نے شروع میں علی گڑھ کا انقلاب کی بات کی, بالکل ٹھیک ہے نا. اسی طریقے سے ایران کے اندر جو انقلاب آیا وہ یونیورسٹیز سے آیا ہے. پاکستان میں بھی جو انقلاب آئے گا ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس اور یونیورسٹیز سے آئے گا. صحیح. تو اگر آپ نے کوئی انقلاب سے مراد سمجھ لیں لوگ, کوئی ڈنڈا لے کے پتھر مارنے کا نام نہیں ہوتا. تبدیلی معاشرے کی تبدیلی ہوتی ہے, انہینسمنٹ ہوتا ہے, آگے کی طرف بڑھنے کو انقلاب کہتے ہیں, ترقی کو انقلاب کہتے ہیں, دماغوں کو ٹھیک کر لیا جائے. بالکل ٹھیک ہے نا. اچھا اب دوسرا میں آ جاتا ہوں آپ کے سوال کے کہ میڈیا سے متعلق اگر کوئی یہ کہے کہ میں میڈیا پڑھ رہا ہوں, تو جناب ابھی ایک گفتگو ہو رہی تھی بریک میں, تو ڈاکٹر صاحبہ نے کہا تھا کہ شاید پرماننٹ نوکری نہیں ہوتی, چھوٹ جاتی ہے وغیرہ وغیرہ. اس طرح یہ پرائیویٹ سیکٹر میں ہر جگہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. دیکھیے میڈیا اگین از اے مشن. جرنلزم پوری دنیا میں مشن تھا. بالکل. یہ انڈو پاک کی ہسٹری اگر آپ دیکھ لیں تو جتنے بھی لوگ ہیں وہ سب جرنلزم کو لے کے چلے. مولانا محمد علی جوہر وہ دو اخبارات نکالا کرتے تھے. ایک تھا انگلش کا کامریڈ, جس کو انگریز یہ کہتے تھے اس کو پڑھو تو بچوں تمہاری انگریزی اچھی ہو جائے گی. صحیح. اور وہ اردو میں نکالا کرتے تھے ہمدرد, جو کہ عام لوگوں کے لیے ہوتا تھا, اور اسی کے ذریعے سے پھر آگے چیزیں بڑھی. سر سید احمد خان کا کردار, سارے لوگوں کا کردار. ٹھیک ہے نا. تو یہ مشن جرنلزم جو ہے از اے مشن, یہ کمرشل چیز نہیں ہے. تو کیونکہ اب جرنلزم کو وہ مشن نہیں رہا ہے تو کمرشلزم اس میں آ گیا. تو جب کمرشلزم آ گیا ہے تو وہ روتے ہیں کہ پیسے. پرانے جرنلسٹ مجھے اٹھا کے دیکھیے, آج بھی پرانے جرنلسٹ دیکھیے تو وہ آپ کو عام سے ڈریس میں نظر آئیں گے, وہ موٹر سائیکلوں پر گھومتے ہوئے نظر آئیں گے. رپورٹر آپ کو 90% چاہے وہ ٹی وی کا ہو چاہے کچھ ہو, وہ موٹر سائیکل پہ نظر آتا ہے. وہ کسی فلیٹ میں چھوٹے سے رہ رہا ہے, وہ ایسے ایریاز میں رہ رہا ہے جو کہ پوش ایریاز نہیں ہیں, لیکن وہ بہت ہی ڈیڈیکیٹڈ ہے. اسی طرح اساتذہ ہیں, وہ نارمل سی لائف گزار ہوتے ہیں, کرائے کے گھروں میں رہ رہے ہوتے ہیں, ڈیڈیکیشن ہوتا ہے, وہ پروڈیوس کرتے ہیں بچے اور وہ پھر آگے بڑھتے ہیں. تو یہ ہمارے مشن کی وجہ سے ہوتا ہے. تو کیونکہ اب مشن ختم ہو گیا جرنلزم میں, جرنلزم بنیادی جو ہے جو میڈیا وہ جرنلزم ہے. اب وہ اس کی شاخیں بہت زیادہ بڑھ گئی ہیں, تو بہت زیادہ پھیل گیا, تو ہم اسے میڈیا کہتے ہیں. ٹیکنالوجی آ گئی ہے اور بہت کچھ اس میں میڈیم. جیسے میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں, بات تھوڑی سی بڑی ہو رہی ہے, کہ مارشل میکلوہن جو ہے وہ 1962 میں انہوں نے ایک بات کہی تھی کہ میڈیم از اے میسج. وہ فادر آف کمیونیکیشن کہلاتے ہیں, کینیڈین پروفیسر تھے. ٹھیک ہے. ایکسٹینشن آف مین ان کی ایک کتاب تھی, اس میں انہوں نے کہا میڈیم از اے میسج. 62 میں جس وقت ٹی وی نیا آیا تھا, سوشل میڈیم کچھ نہیں تھی, فلمیں وغیرہ تھیں, فلم کے ذریعے سے بھی میسج جاتا ہے, ٹی وی کے ذریعے سے بھی میسج آتا ہے, پرنٹ میڈیا کے ذریعے سے بھی میسج آتا ہے, میرے اور آپ کی گفتگو سے بھی میسج آتا ہے. لیکن اس وقت سوشل میڈیا نہیں آیا تھا. اب سوشل میڈیا آیا تو اس میں بھی 8-10 میڈیم اور آ گئے. اگر آپ کا میسج ایکس پر آیا ہے تو آپ سمجھ جاتے ہیں کہ یار یہ کوئی بڑا آدمی ہے, اس نے کیا ہے نا. اگر کوئی یوٹیوب یا فیس بک پر ہے تو ایلڈرلی مین ہے نا. اور اگر وہ ٹک ٹاک پر ہے تو ایسے ہی ہے, یوں ہی فضول سی شاید بات کر رہا ہے. لیکن اب ٹک ٹاک بھی بہتر ہو گیا. تو ہر میڈیم کا اپنا ایک امپریشن ہے اور اس کا ایک الگ میسج ہے. لیکن بیسک اس کا کام یہ ہے کہ وہ میسج اس کو دینا. اچھا, اب اگر اس میں اس کو مشن کو سامنے رکھے, اخلاقیات کا اس میں خیال رکھے, اور کوئی ایسی نیوز اور کوئی ایسی چیز فلٹر غیر ضروری بغیر فلٹر کے وہ نیوز نہ پہنچائے, تو پھر اس کے رسپیکٹ میں اضافہ ہوتا ہے. تو کیونکہ وہ ساری چیزیں ویلیوز اور جو بیسکس ہیں اس کا میڈیا کے نئے آنے والے لوگ خیال نہیں کرتے, تو اب جو کچھ نظر آتا ہے برا وہ سب میڈیا کے نام پر آتا ہے. تو اب اگر میں جا کے مارکیٹ میں کہتا ہوں کہ میں میڈیا پرسن ہوں, تو اس کے ذہن میں وہ ساری خامیاں اور برائیاں سامنے آنے لگا. اچھا تم میڈیا نہیں یار, یہ تو ایسے لوگ خراب ہوتے ہیں. لیکن اگر کوئی پڑھنے لکھنے پہ توجہ دے, سب کچھ بہتر دے, تو میڈیا جو ہے وہ کوئی اتنا برا نہیں ہے. لوگ فخر سے بتاتے تھے کہ آئی ایم اے میڈیا پرسن. واقعی میں, اور ہمیں سب کو اس بات پہ فخر ہے. بالکل. اچھا رمی صاحب, آپ سے तव्हां खां हिकिड़ो सवाल आहे त जीअं इन्हनि ॻाल्हि कई त मैसेज बेसिकली मीडिया या जर्नलिज़म में हिकिड़ो मैसेज आहे. मीडिया बि मैसेज ॾेई रहियो आहे, जंहिं ते तव्हां कमु बि करे रहिया आहियो,
नौजवाननि ते उन्हनि जी मेंटल हेल्थ ते, त केतिरे हद ताईं मीडिया पॉज़िटिव मैसेज कन्वे करे रहियो आहे असांजी यूथ में? जी, मां इहा ॻाल्हि चवणु चाहींदुसि त मीडिया जा जेकी ॿ पहलू थी सघनि था, हिकिड़ो नेगेटिव बि आहे, पॉज़िटिव बि आहे। मीडिया कंहिं इशू खे कीअं थी ॾेखारे इहो असां ते बि डिपेंड कंदो आहे त असां उन मैसेज खे कीअं था वठूं। सही, ठीकु आहे। हिकिड़ो जनरली जेको हमारी जो सोशल लर्निंग होती है वो होती है मीडिया के थ्रू। सोशल लर्निंग हमारी होती है और हम वो करते हैं आजकल जो हम मीडिया में देखते रहते हैं। तो मैं जब काम करता हूँ सुसाइड के ऊपर या मेंटल हेल्थ के ऊपर, तो मैंने जब स्टडी की तो पता चला एक्सपर्ट्स को कि मीडिया में जो सुसाइड रिपोर्ट हो रहा है, जो मीडिया जिस स्टाइल में रिपोर्ट को पेश कर रहा है, उसका गलत इम्पैक्ट पड़ता है लोगों के ऊपर, जिसके कॉपीकैट बिहेवियर कहते हैं। तो उसका क्या होता है कि लोग वो लर्निंग करते हैं कि हाउ टू डू सुसाइड, सही, इस सुसाइड को कैसे करना है। इसमें बड़ा किरदार होता है टीवी ड्रामास का। मैंने रिसेंट एक पेपर लिखा था ड्रामास के ऊपर, जिनमें 40 तकरीबन मैंने ड्रामा इंक्लूड किए थे। वो ड्रामा मैंने चूज़ किए जिनमें सुसाइडल पोर्ट्रायल था, तो जिसमें सुसाइड को दिखाया गया, उसके ऊपर मैंने काम करना शुरू किया। तो मैंने वो यहाँ तक नोट किया कि वो सीन कितने सेकंड्स का है, कितनी ड्यूरेशन का है, किस जेंडर में ज़्यादा दिखाया जा रहा है, किस डेमोग्राफिक फीचर में ज़्यादा दिखाया जा रहा है। तो बहुत रिजल्ट शॉकिंग थी। और जब एक्सपर्ट्स ने देखा कि मीडिया की ज़्यादा एक्सपोजर की वजह से लोगों में आदत सी पड़ जाती है, लर्निंग हो जाती है सुसाइड करने की छोटी छोटी बातों पे। जी जी, हाँ। जैसे अब कुछ साल पहले मैंने खबर पढ़ी थी कि एक बच्चे ने सिर्फ अपनी बाप से डिमांड की थी मुझे मोबाइल लेके दें। हाँ। मोबाइल ना लेके देने की वजह से उसने अपने आप को मार दिया, सुसाइड कर दी। तो वो सारा ड्रामा दिखाया जाता है। और हमारे किसी एरिया में एक छोटा सा बच्चा था 5-6 साल का, वो अपने कज़न के साथ लड़ाई हो गई उसकी। वो थोड़ा जज्बाती था ज़्यादा, तो घर वालों ने उनको छुड़ाकर अब कमरे में बंद कर दिया फ़िलहाल। तो थोड़ी देर के बाद 10-15 मिनट के बाद जब वो देखा तो दरवाज़ा खोला तो बंदा उसने अपने आप को फांसी दे दी, उस छोटे से बच्चे ने। अब ये रिफ्लेक्शन क्या है कि इसने मीडिया ड्रामा देखे, सही, उसको कोई पता तो नहीं था कि ड्रामा सुसाइड करने वाले के ऊपर जब इसने ड्रामा में देखा होगा घर वाले एहसास करते हैं, रोते हैं, तो इसने भी समझा कि मैं ये कुछ ऐसा ही एक्शन है जिसमें मैं इमोशनली ब्लैकमेल कर सकता हूँ घर वालों को। ये इम्पैक्ट नेगेटिव पड़ता है। दूसरा, जब उन लोगों ने एक्सपर्ट्स ने देखा कि मीडिया का इम्पैक्ट गलत पड़ रहा है, इसको कैसे रिड्यूस करें, तो बेहतर ये है कि मीडिया प्रोफेशनल को ट्रेन करना चाहिए कि मीडिया में इन चीज़ों को कैसे दिखाया जाए। सही। तो WHO ने क्या किया, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जो है उसने क्या किया, पूरी दुनिया से साइकियाट्रिस्ट, मेंटल हेल्थ एक्सपर्ट्स को बुलाया। उनको कहा कि भाई मीडिया के लिए आप प्रॉपर गाइडलाइन बनाएं कि सुसाइड जब इवेंट रिपोर्ट होना चाहिए तो उसको कैसे रिपोर्ट होना चाहिए, प्रोफेशनली, रिस्पॉन्सिबली। सही। तो उन लोगों ने मॉडल बना दिया, गाइडलाइन बना दी, और उन गाइडलाइन के बेसिस पे पूरी दुनिया से पेपर्स छपने लगे रिसर्च के। हर कंट्री से एक्सपर्ट्स ने देखा कि इस गाइडलाइंस के मुताबिक हमारी अखबारें कितना काम कर रही हैं, कितना उसके ऊपर अमल कर रही हैं। तो वो मेन इशू था, गाइडलाइंस आ गई, लेकिन मैं जहाँ पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में काम करता हूँ, तो ये है कि पाकिस्तानी सहाफ़ियों के लिए कोई ऐसी ट्रेनिंग्स मेरे जहन में कोई नहीं है, नहीं दी गई, ना उनको प्रैक्टिस है। और हमारे पास बहरान ये भी है कि जो हमारे जो बीट असाइंड जो रिपोर्टर्स है वो उनको जनरली टॉपिक्स दिए जाते हैं, कभी वो टॉपिक जो कवर करो, कभी वो टॉपिक कवर करें। तो उसमें क्या होता है, कोई पर्टिकुलर स्पेशलाइजेशन इस रिपोर्टर की नहीं बनती। सही। तो होना ये चाहिए था कि सुसाइड जैसे इवेंट को एक प्रोफेशनल मेडिकली ट्रेंड जो रिपोर्टर है उसको भेजा जाए। उसको इस मॉडल का पता होना चाहिए कि कैसे रिपोर्ट करना है। उस मॉडल में बताया गया कि खबर में क्या चीज़ें देनी चाहिए, क्या नहीं देनी चाहिए। ठीक है, उसमें पूरी तरह से गाइडलाइंस दी गई है, व्हाट टू डू, व्हाट नॉट टू डू। तो वो इन्फॉर्मेशन मेडिकली जब वो ट्रेंड होगा रिपोर्टर, तो डेफिनेटली पॉजिटिवली और रिस्पॉन्सिबली रिपोर्ट को कवर करेगा। अब जब रैंडमली कोई रिपोर्टर कवर करेगा तो वो तो जैसी आएगी इन्फॉर्मेशन कर लेगा। बिल्कुल। ना सिर्फ ड्रामा प्रोड्यूसर्स को, एक्टर्स को, रिपोर्टर्स को, जो भी इन्वॉल्व मीडिया इंडस्ट्री में लोग हैं, इन सब की ट्रेनिंग ज़रूरी है। तो ये होता है कि इन चीज़ों के ऊपर काम करना चाहिए। और दूसरा जो हमारा बैकबोन होता है यूनिवर्सिटी इदारे, वहाँ पे जब मीडिया में, मैं खुद स्टूडेंट मीडिया में रह चुका हूँ सर, वहाँ पे टीचर रह चुके हैं, हमें कोई ऐसा हेल्थ कम्युनिकेशन का सब्जेक्ट नहीं पढ़ाया जाता। हेल्थ से अलाइंड कोई सब्जेक्ट होना चाहिए था जिसके ऊपर पूरा सिलेबस होना चाहिए, स्टूडेंट्स को पढ़ाया जाए।
या इनके ऊपर कोई ट्रेनिंग दी जाए स्टूडेंट्स को, डिपार्टमेंट्स को। अब मसला ये है कि अगर डिपार्टमेंट्स में अगर ट्रेनिंग देने के लिए आ जाए कोई मीडिया से कोई एक्सपर्ट, तो मसला ये भी है कि एक्सपर्ट खुद लैग करता है इस ट्रेनिंग में। तो ये बहुत बड़ा गैप है इन मतलब चीज़ों कितना की। जरूरी है स्किल्ड लोगों का होना और skilled होना। अनस्किल्ड लोगों का काम करना, वो कितना एक चीज को बहुत गलत तरीके से समाज में फैला देता है, जिसके हमें और ज्यादा बुरे। और जो कसर रह गई, जेका कसर रहिजी वई, उहा कसर वरी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पूरी करे छॾी आहे। जेको ॿार जॾहिं ॾिसंदो आहे हिकिड़ी का अहिड़ी शइ, त हुनखे कंटिन्यूटी में ओड़ियूं ई शयूं मोकिलणु शुरू करे छॾींदी आहे, त जेको डिप्रेशन आहे जेको हिते हूंदो आहे त वञी हुते बीहंदो आहे, ऐं फाइनली ॿार जेको आहे सो एतिरो मोटिवेट थींदो आहे। यही है वो मीडिया असांजे जेके ज़हन आहिनि, मीडिया असांखे पढ़े थी त असां छा था लाइक। मां जेको हिकिड़ो वीडियो ॾिसां थो त मीडिया मुंहिंजी माइंड खे कैप्चर करे थी त मां छा थो लाइक करणु चाहियां। हुनखे ख़बर पए थी त कहिड़े क़िस्म जी वीडियो खे हिन ज़्यादा वक़्तु ॾिनो, कहिड़े क़िस्म जे वीडियो खे हिन कम वक़्तु ॾिनो आहे। उन में ऑप्शन ईंदो आहे इंटरेस्टेड और नॉट इंटरेस्टेड। तो क्लिक करण सां असांखे पर्टिकुलर स्पेसिफिक कंटेंट रैंडमली प्रोवाइड कयो वेंदो आहे। त जेको जंहिं क़िस्म जो मां वीडियो थोड़ी देर लाइ ज़्यादा ॾिसंदुसि, उहो रिपीटेडली उन ई चैनल तां, उन ई पेज तां, उन ई बाल तां रिपीट थींदो। ऐं इहो त पुछंदा बि न आहे इंटरेस्टेड या नॉट। यही है मीडिया साइकोलॉजी। एक मीडिया साइकोलॉजी शुरू करे छॾींदा आहिनि। मीडिया साइकोलॉजी भी एक ज़बरदस्त सब्जेक्ट है, वो भी अभी तक आई थिंक किसी यूनिवर्सिटी के मीडिया जर्नलिज्म डिपार्टमेंट में इंक्लूड है। इवन एतिरो ॾुखियो दौर अची वियो आहे त मोबाइल हिते पई आहे, मां कुझु ॻाल्हाए रही आहियां त उहो हितां ई मुंहिंजी ॻाल्हि ॿुधी करे मूंखे अहिड़ी शयूं मोकिले छॾींदा आहिनि। एतिरो इन्वॉल्व मां जेके छोकिरनि सां रहंदो कंदो आहियां, त असांजी जेकी रहणी बैचलर लाइफ में रही, त छोकिरा मोबाइल में एतिरो इन्वॉल्व आहिनि। ईयरफोन पहिरियां वायर वारी हूंदी हुई, हाणे ब्लूटूथ वारी अची वई आहे। उहा लॻी पई आहे, घुमंदे फिरंदे मोबाइल ते ॻाल्हाइनि पिया था, ऐं उन खां ॻाल्हायो त कंसंट्रेशन ॾियनि ई नथा त छा थो चवणु चाहियां मां। अच्छा, बेनज़ीर भुट्टो यूनिवर्सिटी में तव्हां पढ़ायो आहे? नहीं, शहीद बेनज़ीर भुट्टो यूनिवर्सिटी पढ़ायो। शहीद बेनज़ीर, उते कीअं कहिड़े क़िस्म जा ॿार आहिनि, केतिरा मॉरली स्ट्रॉन्ग आहिनि, या उते कम जी ज़रूरत आहे जेको तव्हांजो माना ॾिठो वञे त एक्सपर्ट? मुंहिंजो तजुर्बो इहो ई आहे त पब्लिक सेक्टर में ओवरऑल मुंहिंजो जेको इम्प्रेशन आहे वो थोरो सही न रहियो आहे। इम्प्रेशन या मुंहिंजी ऑब्जर्वेशन जेकी पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटी में, न सिर्फ़ु शहीद बेनज़ीर भुट्टो, शाह अब्दुल लतीफ़ यूनिवर्सिटी, सिंध यूनिवर्सिटी, कराची यूनिवर्सिटी, जेकी बि यूनिवर्सिटी में तजुर्बो ॾिठो आहे इहो आहे। ऐं जेकी मेन इशू आहे त पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटीज़ में शागिर्द को इशू पंहिंजो हक़ जे करे घुरंदो आहे, त उनखे थोरो गुंडे टाइप पोर्ट्रे कयो वेंदो आहे, त उन्हनि खे FIR दर्ज कई वेंदी आहे, उन्हनि खे मार ॾियारी वेंदी आहे, पुलिस में अरेस्ट थींदी आहे। लेकिन पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटीज़ में इहो बिल्कुलु न आहे। जीअं हूंदो बि आहे त बिल्कुलु निगलिजिबल आहे, उनखे डील कयो वेंदो आहे प्रॉपर तरीक़े सां, चैनलिंग थींदी आहे। नवाब शाह में भी इहो ई केस रहियो आहे त ज़ाहिर आहे त नवाब शाह ज़रदारी साहब ॾी शहर जो ॻड़ा शहर आहे। अच्छा हलो, इन ॻाल्हि खे त तव्हां छॾियो, हिकिड़ो सुठो, छाकाणि तव्हांखे वञिणो बि आहे, तव्हां हिकिड़ो सुठो नौजवान खे मैसेज ॾियो त उहो वधीक मायूसी में न वञनि, बल्कि उन्हनि जो जेको आहे सो मुंहिंजो इहो मैसेज आहे त पेशेंस जेको आहे असांखे इनखे प्रैक्टिस करणु घुरिजे, इन ते ट्रेनिंग ॾियणु घुरिजे, त जल्दी कंहिं इशू जे बारे में फाइटिंग न थियणु घुरिजे, डिसिप्लिन सां हुनखे डील कजे। ऐं पंहिंजी जेकी वक़्त जी तक़ाज़ाऊं आहिनि, जीअं जदीद दौर में जेकी रिक्वायरमेंट्स आहिनि, मसलन जेके असांजा स्टूडेंट जेके पढ़नि था, उनखे वक़्त खे ॾिसणो पवंदो, वक़्त जे ट्रेंड सां हलणो पवंदो, त वक़्तु छा थो घुरे। सही, ठीकु आहे। जीअं मसलन मां जॾहिं यूनिवर्सिटी लाइफ में इन थियो हुयुसि, रूरल बैकग्राउंड हुयो, त जॾहिं यूनिवर्सिटी लाइफ में इन थियो हुयुसि, मूंखे इवन पैंट शर्ट पाइण जी परमिशन न हुई घरां। त इहो हाणे ट्रेंड चेंज थी वियो आहे, इनखे थोरो अपग्रेड करणु घुरिजे, शागिर्दनि खे पढ़णु घुरिजे। वधि खां वधि जेको आहे इहा ऑब्ज़र्वेशन ज़रूरी आहे। जेको मां ॻाल्हि कई त माण्हुनि सां मुलाक़ात करणु घुरिजे, माण्हुनि सां कम्युनिकेशन करणु घुरिजे, इहो ज़रूरी आहे असांजे अंसर। सिर्फ़ु मोबाइल ते या टेक्नोलॉजी ते डिपेंडेंट रहणो न आहे। दुनिया ॿी बि आहे, लर्निंग ॿाहिरि बि आहे, ऑब्ज़र्वेशन तव्हां जेको कुझु ॾिसो तव्हांखे उहा ऑब्ज़र्वेशन थींदी त छा पियो हले, ऐं ट्रेंड थींदो, नेटवर्किंग थींदी, तालुकात बढ़ायो ऐं सुठा पॉज़िटिव इम्प्रेशन छॾियो। मुंहिंजो मैसेज इहो ई आहे, शागिर्दनि लाइ वक़्त जा पढ़ाई सां सचा रहनि, ऐं सभ खां वधीक जेको आहे पढ़ाई दौरान जेके इशूज़ अचनि था, मेंटल हेल्थ या कहिड़ा बि इशूज़ आहिनि, उन्हनि जे लाइ पेशेंस ज़रूरी आहे। पेशेंस ज़रूरी आहे। महिरबानी तव्हांजी वॾी, वॾा वर्ड तव्हांजा, तव्हां ॾाढो सुठो असांखे जेको आहे सो क्वालिटी टाइम ॾिनो, महिरबानी तव्हांजी वॾी वॾी। नाज़रीन, वठूं था नंढी साई खां पोइ वरी तव्हां सां गॾु हूंदासीं, ॿिया गेस्ट असां सां गॾु ई आहिनि, परेशान न थियो, बसि मोटी था अचूं। जी नाज़रीन, साई खां पोइ वरी तव्हां सां गॾु आहियूं, ऐं साइमा बि असां सां गॾु आहिनि, साइमा सां ॻाल्हायूं था। साइमा, बात यही हो रही थी जो हम लोग अभी कर रहे थे स्किल्ड के हवाले से ना,
اب دیکھا جائے آپ کی جو انڈسٹری ہے ایستھیٹک انڈسٹری جو کہ بہت زیادہ مجھے لگتا ہے سب سے زیادہ آج کل گرو وہ کر رہی ہے, سب سے زیادہ بزنس وہ کر رہی ہے, ٹھیک ہے, تمام خواتین کو انہوں نے کیپچر کیا ہوا ہے. اب اس میں یہ ہے کہ کچھ لوگ اسکلڈ, دیکھا جائے تو اسکلڈ ضروری ہیں لیکن اس کے ساتھ بیسک ایجوکیشن, جیسے آپ ڈرماٹولوجسٹ ہیں, ہمارے یہاں ہر پارلر میں لیزر ٹریٹمنٹ وہ آفر کر رہے ہیں, پھر وہ آپ کے کلینکس میں جن پرائزز پہ تو اس سے ہاف پہ لے آتے ہیں, تو لوگ ادھر ہو رہے ہیں. لیکن یہ کتنا بڑا جو ہے نا ایک ڈیزاسٹر ہو رہا ہے, کتنا لوگوں کے چہرے ڈیمیج ہو رہے ہیں, بگڑ جاتی ہیں ان کی شکلیں. تو اس چیز کو کہاں یہ آخر رکیں گی کہاں پہ جا کے؟ بالکل دیکھیں ہماری لکیلی میڈیکل کی فیلڈ ایسی ہے کہ جس میں پاکستان میڈیکل اینڈ ڈینٹل ایسوسیشن میں گائیڈ لائنز موجود ہیں کہ کون سا پروسیجر کس ڈگری کے ساتھ ایلیجبل ہے کرنے کے لیے اور کس ڈگری والے نہیں کر سکتے. تو بیسک ایجوکیشن جو ابھی تک پی ایم ڈی سی نے اس کو ریکٹیفائی کیا ہوا ہے وہ MBBS کی ہے یا BDS کی ہے, کہ جس کے ساتھ آپ ایستھیٹک کی فیلڈ کو کسی حد تک پرسیو کر سکتے ہیں انڈر سپرویژن آف ڈرمیٹولوجسٹ یا پلاسٹک سرجنز. اسی کے ساتھ ساتھ اب کچھ یونیورسٹیز نے اسکلڈ ڈگری شروع کی ہیں, جیسے BS ڈرمیٹولوجی کی ڈگری ہے, یا ہماری فیلڈ میں ٹیکنیشینز آ جاتے ہیں, کیونکہ بیسیکلی ڈفرینٹ ٹائپ آف پروسیجر ہیں. پروسیجرز ہمارے ڈیوائڈ ہوتے ہیں نان انویزو میں, سیمی انویزو میں اینڈ انویزو میں. جو نان انویزو پروسیجرز ہیں ان میں ہائیڈرا فیشیلز آ جاتے ہیں یا لیزرز آ جاتے ہیں. تو جو باہر کی دنیا ہے وہاں پہ ٹیکنیشینز الگ سے اسائنڈ ہیں, انجیکٹرز الگ سے کہا جاتا ہے, ان کے لیے اسپیسیفائڈ ایجوکیشن اینڈ پاتھ وے موجود ہے جس کے تھرو وہ ایستھیٹیشینز بنتے ہیں, جس میں وہ نان انویزو ساری ٹریٹمنٹس کر سکتے ہیں. along with that some of the invasive treatment like میزو تھراپیز ہو گئے یا بوٹاکس وغیرہ ہو گئے. اب چونکہ ہمارے یہاں پہ پاتھ وے اس کا موجود نہیں ہے, تو اس کے لیے PMDC نے جو ابھی تک کا رول پاس کیا ہے وہ یہی کیا ہے کہ نان انویزو پروسیجر تو ایستھیٹیشینز کر سکتے ہیں انڈر سپرویژن آف اسکلڈ اسٹاف, لائک ڈرمیٹولوجسٹ ہو گئے یا پلاسٹک سرجنز ہو گئے. اب اس میں پھر ہمارے انڈر اگر کوئی نان میڈیکل پرسن ہے جو ٹرینڈ ہے فار ہائیڈرا فیشیلز, تو اس میں ایز اے ڈاکٹر ہماری رسپانسبلٹی بنتی ہے, کیونکہ یہ کام اس کے ساتھ ساتھ کمپلیکیشنز بھی ایسوسیٹڈ ہیں. جب آپ کسی کی اسکن کے ساتھ کام کر رہے ہوتے ہیں تو ڈیفینیٹلی برنز آ جاتے ہیں, سم ٹائم ریشز آ جاتے ہیں, سم ٹائم ہائپر پگمنٹیشن آ جاتی ہے. تو جو ابھی آپ بات کر رہی تھی کہ سلونز وغیرہ میں ہو رہا ہے, تو یہ تھوڑا سا کوائکری ہو رہی ہے ان جگہوں پہ, کیونکہ وہاں پہ ڈاکٹرز موجود نہیں ہیں. ہاں اگر کوئی سلون اس کو پرسیو کر رہا ہے اور انہوں نے ساتھ ساتھ ڈاکٹرز کو بھی رکھا ہوا ہے فار کنسلٹیشنز فار مینیجنگ کمپلیکیشنز, تو اٹس ویل اینڈ گڈ, آپ کر سکتے ہیں, بالکل اس میں کوئی برائی نہیں ہے. ہاں جہاں تک بات ہے ہائیڈرا فیشیلز کی, تو ایک لمیٹڈ وے میں ہائیڈرا فیشیلز ایک نان ڈاکٹر بھی پرفارم کر سکتا ہے. صحیح. بٹ چونکہ یہ اسکن کے ساتھ انوالومنٹ ہے اور اس میں اسکن کے ساتھ کمپلیکیشنز آتی ہیں, یہاں پہ لمیٹیشن یہاں آ جاتی ہے کہ وہ کمپلیکیشن مینیج نہیں کر سکتا. اس میں ایٹ لیسٹ اتنی ٹریننگز ان کو لے لینی چاہیے کہ جس میں وہ آئیڈینٹیفائی کر لیں کہ یہ کمپلیکیشن ہے اور اب مجھے اس پرسن کو خود سے ٹریٹ نہیں کرنا بلکہ اس کو کسی اسکلڈ اسٹاف کے پاس یا اسکلڈ پرسن کے پاس ریفر کرنا ہے. صحیح. اچھا, ڈرماٹولوجسٹ تو آپ کا چہرہ دیکھ کے ایک دم سمجھ جانا جاتا ہے کہ آپ کو فی الحال اس ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے. کچھ بتائیے گا مجھے کس ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے؟ اچھا دیکھیں, جو میڈیکل ایتھکس ہے نا وہ ہماری یہ کہتی ہیں کہ ایز این ایستھیٹک فزیشین میں کسی کی اسکن دیکھ کے ڈیفینیٹلی بہت ساری چیزیں آئیڈینٹیفائی کر سکتی ہوں, کیونکہ ہمیں پڑھایا جاتا ہے کہ فیشیل سیمیٹری کیا ہے, ایجنگ کیا ہے. بٹ اس سے کیا ہوگا کہ ڈاکٹر آپ کے اندر وہ کمپلیکس اجاگر کر دے گا جو ابھی تک شاید آپ نے اپنے آپ میں نہیں دیکھا. تو اس کا سب سے اچھا ڈاکٹر وہی ہے جو اپنے کلائنٹ کے ساتھ یا اپنے پیشنٹ کے سامنے بیٹھ کے یہ کہے کہ آپ مجھے بتائیں کہ آپ کو کیا چیز بادر کر رہی ہے, تاکہ میں اس کو ریکور کرنے میں آپ کو سپورٹ کروں, رادر دین کہ میں ایز اے ڈاکٹر آپ کے اندر 4-5 کمپلیکسز بنا دوں اور پھر اس کے بعد اس کو صحیح کرنے کے لیے, ریکٹیفائی کرنے کے لیے ٹریٹمنٹ پرسکرائب کروں. اور پھر ہاں وہ ڈاکٹر صاحب کی بات ہو جاتی ہے کہ کوئی فیلڈ پیشن سے کیسے کمرشلزم پہ کنورٹ ہو جاتی ہے. صحیح, بالکل, بہت اچھی بات. اچھا سر, آپ کی طرف آتے ہیں. ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی آپ سے جب ہم بات کر رہے تھے تو یہ بات آئی تھی کہ آپ تو ایک کھیپ نکال رہے ہیں پڑھا کے بچوں, اسکلڈ نوجوان ہیں, لیکن ان کے لیے وہ ادارے اب تھے تو رہے نہیں, ٹھیک ہے, اور مزید کچھ بن نہیں رہا. تو ہم ان بچوں کو کہاں, آخر کار وہ جو ہے نا ہمارے ملک سے چلے جائیں گے کیونکہ وہ اڑنے کے لیے تیار ہیں سارے. لیکن کتنا ضروری ہے, جیسے یونیورسٹیز
بن رہی ہیں ایک یونیورسٹی دوسری یونیورسٹی, تو یہی پرائیویٹ سیکٹر کوئی ایسا بھی تو سسٹم بنا سکتے ہیں نا کہ انہی بچوں کو, جیسے دیکھیں باہر کی یونیورسٹی میں ہوتا ہے کہ بچے جہاں پڑھ رہے ہوتے ہیں انہی یونیورسٹیز میں ان کو جاب آفر ہو جاتی ہیں اور باقاعدہ آورلی ان کو کام دیا جاتا ہے تاکہ بچے اپنی سٹڈیز بھی پراپر طریقے سے کر سکیں, اس کو ٹائم دے سکیں. ہمارے یہاں یہ سسٹم نہیں ہے, ہم یا تو اس سے 8 گھنٹے لیں گے یا پھر اس کو نہیں دیں گے کوئی کام. نہیں, میرا خیال ہے ایسا نہیں ہے. آخری سوال کا پہلے جواب آپ کو دیتا ہوں, ایسا نہیں ہے. پرائیویٹ یونیورسٹی اور اسٹیٹ یونیورسٹی دونوں جگہوں پہ یہ کام ہو رہے ہیں, لیکن بہت ہی چھوٹے لیول پر ہو رہے ہیں کہ وہ نظر نہیں آتے. پرائیویٹ یونیورسٹیز جتنی ہیں وہاں پہ اسٹوڈنٹس کو یہ مواقع دیے جاتے ہیں کہ وہ جاب بھی وہاں پہ کر لیں. اور میں خود پرائیویٹ یونیورسٹیز کو ہیڈ کر چکا ہوں, تو میں نے یہ دیکھا اپنے ڈپارٹمنٹ کو کہ وہاں پہ ہمارے پاس کچھ نہیں تو 10% اسٹوڈنٹ ایک ہماری کلاس میں ایسا ہوتا ہے جو اسی یونیورسٹی میں مختلف پوزیشنز پہ کام کر رہا ہوتا ہے, اور وہ پھر اسے اسی طریقے سے پی ایچ ڈیز جو کر رہے ہیں وہ اسٹیٹ یونیورسٹیز اور پرائیویٹ یونیورسٹیز دونوں میں یہ ہوتا ہے کہ کراچی یونیورسٹی جیسے اور ہمارے پاس کراچی کی اور یا پاکستان کی یونیورسٹیز ہیں, تو وہ انہیں وزٹنگ فیکلٹی میں رکھ لیتے ہیں جب وہ پی ایچ ڈی کے لیے آتے ہیں. وہ پڑھا بھی رہے ہوتے ہیں, ان کی اس کی طرح سے مدد بھی ہو جاتی ہے اور وہ پھر پڑھ بھی رہے ہوتے ہیں. تو دوران ریسرچ ہی ان کو پڑھنے کا بھی تجربہ مل جاتا ہے, فائنینشلی ہیلپ بھی ہو جاتی ہے, اور اس طرح پرائیویٹ میں بھی ہو رہا ہے اور لیکن بہت ہی کم لیول پہ ہو رہا ہے. یہ بات درست ہے, لیکن ہو رہا ہے. ایک بات. اچھا, دوسری وہ جو آپ بات کہہ رہی ہیں کہ جی کھیپ کی کھیپ تیار ہو کے ہم نکال رہے ہیں اور یہاں پہ, ہاں بالکل ہو سکتا ہے. دراصل بات یہ ہے کہ پاکستان میں مینوفیکچرنگ انوائرمنٹ نہیں ہے. یعنی کہ ہر صورت میں جب میں ایک فیکٹری لگانے کے لیے جا رہا ہوں تو ریاست کے کچھ نہ کچھ ایسی آرگنائزیشنز ہوگی جہاں مجھے اپنی رجسٹریشن کرانی ہے, جہاں بہت کچھ کرنا ہے, جس میں ٹیکس کا نظام ہے اور دیگر چیزیں, فیسلٹیز ہیں. ابھی آپ دیکھیں کہ میں آپ کے یہاں پہ داخل ہوا تو زین نے مجھ سے کہا تھا لیفٹ ٹرن ہو جائیے گا, ہمارا وہ ہے. تو جب وہ گوگل مجھے کہہ رہا ہے کہ ٹرن لیفٹ, میں یقین نہیں کر رہا ہوں, اتنی گندی سڑک اور اتنی بڑی چوڑی اور بے ربط, یعنی یہ سڑک نام کی چیز نہیں تھی. میں کہہ رہا ہوں یہ سڑک کیسے ہو سکتی ہے. تو میں اپنی گاڑی کو میں کوئی 10 منٹ تک اسی طرح, وہ پھر کہے کہ 200 میٹر سے ٹرن, میں پھر وہاں آ جاؤں, وہ مجھ سے پھر کہے, میں پھر یہ کہوں تو یہ تو سڑک ہی نہیں ہو سکتی, یہ تو گندگی ہے. میں تھوڑا سا آگے بڑھ کے اچھی سڑک کے انتظار میں گھومتا رہا. اب آپ یہ بتائیے کہ انڈسٹریل ایریا پاکستان صرف کراچی کے دیکھ لیں, لانڈی کورنگی, نازم آباد کا اور دیگر ادارے, یہاں پر آپ داخل نہیں ہو سکتے. بڑے بڑے ٹرالر جو ہیں وہ داخل نہیں ہو سکتے. ٹھیک ہے, یہ تو میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ انفراسٹرکچر خراب ہے. اگر انفراسٹرکچر ٹھیک کیا جائے, فیسلٹیز دی جائے, امن و امان ہو اور فیسیلیٹیٹ کرے گورنمنٹ, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو سب سے زیادہ لیوکریٹو بزنس ایجوکیشن اور ہیلتھ کا ہے, یہی بزنس مین جو ہیں یہاں سے نکل کے فیکٹریاں لگانے کی طرف آئیں. 50 سے 100 فیکٹریاں یہاں سے جا چکی ہیں, یہاں سے بند کر کے جا چکے ہیں. میں کہہ رہا ہوں ٹیلی نور جا رہا ہے, لیکن انڈیا میں 3 سال پہلے سیمسنگ نے اپنا پورا سیٹ اپ وہاں پہ لگا دیا. تو اسی طریقے سے اگر ہم وہ انوائرمنٹ دیں کہ ہمارے لوکل بزنس مین جو ہے وہ یہاں پہ اسٹے کرے, اور بزنس مین صرف پیسے کے لیے کام کرتا ہے, اس میں پھر بقیہ چیزیں بھی شامل ہو جاتی ہیں. تو سب سے اگین کام یہی ہے کہ اسٹیٹ جب تک فیسیلیٹیٹ بزنس مین کو نہیں کرے گا, ہم بزنس مین کو الزام نہیں دے سکتے. بلکہ میں تو اس حد تک چلا جا رہا ہوں کہ بزنس مین جو یہاں کام کر رہے ہیں نا, اس کو آپ روز سلام کیجئے کہ ان بدترین حالات میں وہ کڈنیپ بھی ہو رہا ہے, وہ اس کا مرڈر بھی ہو رہا ہے, اس کو اسنیچنگ بھی ہو رہی ہے, وہ انتہائی خوفزدہ ماحول میں بزنس کر رہا ہے اور وہ آپ کے ملک کو چلا رہا ہے. آپ یقین مانیں اگر یہ پرائیویٹ سیکٹر اور یہ ایک اور سیکٹر جو اس ملک کا ہے, اگر وہ ختم ہو جائے, جو کہ نظر نہیں آتا جو بزنس کر رہا ہے نا, تو یہ دونوں اگر ختم کر دیے تو یہاں کچھ بچے ہی گا نہیں. تو اسٹیٹ کی, میں ڈائریکٹلی کہتا ہوں, اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے کہ وہ سنبھل کر, سمجھداری سے, محبت سے, دل میں کچھ خیال کر کے عوام الناس کے لیے کچھ کرے, ایسا اسٹرکچر ڈیولپ کرے, ایسے فیسلٹیز دیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں جب لوکل بزنس مین یہاں پر آئے گا تو پھر انٹرنیشنل بزنس مین بھی یہاں پر آنے کو ترجیح دے گا. تو اس کے علاوہ نہیں ہے, میں نہیں سمجھتا کہ ہمارے یہاں کے بزنس مین جو ہے یہ دیگر چیزیں نہیں ڈیولپ کر سکتا. مثلا اگر فرض کر لیجئے کہ کوئی پاکستان کے اندر جو لوگ اس ایجوکیشن اور ہیلتھ کے بزنس میں ہیں یا بلڈر ہیں, اگر انہیں یہ پتہ چلے کہ میں
موبائل فون کی ایک فیکٹری یہاں بناؤں گا تو مجھے انوائرمنٹ بہت اچھا ہے اور کمپٹیٹیو ریٹ پہ میں کام کر سکتا ہوں. تو جو لوگ انجینئرنگ کر رہے ہیں, جو سافٹ ویئر میں کام کر رہے ہیں, کہ انہیں پتہ چل جائے گا کہ جناب فلاں فیکٹری, جیسے انڈیا میں لوگوں کو پتہ چلا ہوگا کہ سیمسنگ کی فیکٹری یہاں لگ گئی ہے, تو اب آپ دیکھیں وہاں پہ یونیورسٹیز میں ہر جگہ اسی چیز میں کر رہے ہوں گے اور وہاں کے لوکل بچے جا کے وہاں پہ نوکری کر رہے ہوں گے. تو اگر ہمیں یہ پتہ ہو, جیسے ہم لوگ جب ماسٹر کر لیتے ہیں, پی ایچ ڈی کر لیتے ہیں, ہمیں یہ پتہ ہے کہ پرائیویٹ سیکٹر میں 20 یونیورسٹیز ہیں جہاں پہ میڈیا پڑھایا جا رہا ہے, تو میں بڑا مطمئن ہو جاتا ہوں اور میں 4 جگہ انٹرویو دیتا ہوں اور وہ میں کہیں نہ کہیں انڈکٹ ہو جاتا ہوں اور میں پڑھانا شروع کر دیتا ہوں. تو اس طرح کے جو کام ہیں یہ فیسلٹیز دینا گورنمنٹ کا کام ہے, اور بزنس مین کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ زیادہ نہ کھائے, تھوڑا تھوڑا کر کے کھائے, مرغی کو ایک ہی دن ذبح کرنے کی کوشش نہ کرے. یہ بزنس مین کے اوپر بھی ہے. اور پھر اگر یہ دونوں مل کے کوئی کام کریں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ جو لوگ پڑھ رہے ہیں یہاں کے, جو آپ نے ایک لفظ استعمال کیا, کھیپ کی کھیپ جو نکل رہی ہے, تو اس سے فائدہ ہی ہے کہ اب وہ یہ ملک سے باہر, میڈم نے شروع میں کہا تھا, ڈاکٹر صاحبہ نے گلوبل ولیج, وہ میرے ذہن پر آ گیا. تو گلوبل ولیج ہے, وہ دنیا کی باؤنڈریز ختم ہو رہی ہیں, تو وہ دوسرے ملک پہ بھی جا سکتے ہیں, ادھر بھی جا سکتے ہیں, ادھر بھی جا سکتے ہیں, وہ کرے گا. لیکن آپ اتنا کچھ کر لیں کہ کوئی ایسا کام اپنے ملک میں کر لیں کہ انڈیا سے لوگ پاکستان جاب کے لیے آ جائیں, مڈل ایسٹ سے پاکستان میں آ جائیں, افریقہ اور انگلینڈ سے لوگ یہاں پر جاب کے لیے آ جائیں. آپ کیوں نہیں کر سکتے؟ وجہ کیا ہے؟ اب میں ایگزامپل دوں, سیالکوٹ میں فٹ بال بنتا ہے, جو 90 سے لے کے آج تک کے جتنے بھی ورلڈ کپ اور یہ سب, اس میں سب سیالکوٹ سوائے 2 دفعہ کے, ایک چائنا کا اور ایک شاید تھائی لینڈ کے ایکسیپٹ کیے گئے تھے. 90 سے لے کے 26 تک جو ہے سوائے 2 دفعہ کے, ہر دفعہ سیالکوٹ کا جو ہے وہ فٹ بال استعمال ہوا ہے. وہ لوگ اپنا نام چڑھا کے اس کو بیچ دیتے ہیں, اندر جو ہوتا ہے وہ سیالکوٹ ہے. اور سرجیکل گوڈس میں بھی سیالکوٹ اتنا آگے. ہمیں اور ہمارے بچوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ سیالکوٹ کی کیا شناخت ہے. ابھی آپ بچوں سے پوچھیں, اسے پتہ ہی نہیں ہوگا سیالکوٹ کی کیا شناخت ہے. اور یہ اولمپک میں ہمارے فٹ بال جا رہے ہیں, تو یہ تو حکومت کو سوچنا چاہیے نا کہ کچھ کام کرے. کچھ جو لوگ یہ کام کر رہے ہیں وہ ہاتھ سے بناتے ہیں. ابھی آپ لیاقت آباد کراچی کی بات کریں اور اورنگی ٹاؤن چلے جائیں, اور کورنگی اور لانڈی میں لوگ کس قدر کام کر رہے ہیں, ہاتھ سے کر رہے ہیں, کوئی انہیں سپورٹ نہیں کرتا, کچھ نہیں کرتا. تو جگہیں موجود ہیں, اسٹیبلش نہیں ہے, سسٹمیٹک نہیں ہے. اور ہمارے یہاں کے ہنرمند بھی بہت ہیں, سیکھتے بھی بہت اچھی طریقے سے. میرے پاس تو ایسے ایگزامپلس ہیں, چائنا سے بہت سارے ایسے پروجیکٹ ہوئے جہاں ہم نے وزٹ کیا تو چائنیز حیران ہوتے تھے کہ جو عام لوگ ایسٹیمیٹڈ 5 سال میں ٹریننگ کریں گے, پاکستانی نوجوان جو ہے وہ 2 سے 2.5 سال میں وہ ٹریننگ جو ہے وہ کر لیتا ہے. اور ایک لفظ ایجاد ہوا کہ یہاں پہ جگاڑ کا, اور جگاڑ کو اندازہ لگائیں, اتنا زبردست لفظ ہے کہ آکسفورڈ ڈکشنری نے اس کو اپنے انگلش کے لفظ کے طور سے ایکسیپٹ کر لیا. اب آپ چھوڑیں آکسفورڈ یونیورسٹی اٹھائیں اور اس میں جگاڑ لکھیں تو اس کا مطلب آ جائے گا کوئی ایسا کام کرنا جو اسے ریزولوشن دے دے. تو پاکستانی قوم تو اس طرح کی ہے, مطلب اتنے اسکلڈ ہیں, اتنے ذہین ہے. پاکستان کا بچہ بہترین ذہین ہے, اسکلڈ فل ہے, قدرتی طور سے ہے, لرنر بہت اچھا ہے, ٹھیک ہے نا, محب وطن ہے پاکستان. غیر موضوع حالات میں وہ بہت کچھ کر رہا ہے. دیکھیے پاکستانی محب وطن ہے سب, یہ ان لوگوں کو سمجھ لینا چاہیے جو ہمیں کچھ نہ کچھ کہتے رہتے ہیں, ٹھیک ہے نا. انہیں سمجھنا چاہیے کہ سب کیونکہ ہم سے زیادہ محب وطن کوئی نہیں, ہمارے پاس کچھ بیچنے کو ہے ہی نہیں, ہمارے پاس کھونے کو ہے ہی نہیں. تو ہم سب سے زیادہ پورے پاکستانی عوام کی بات کر رہا ہوں, محب وطن ہے اور قدرتی طور سے ذہین ہے, بہترین لرنر ہیں, کام کرنا چاہتے ہیں, اس ملک میں رہنا چاہتے ہیں. اب کس کی ذمہ داری ہے کہ اتنے زبردست قسم کے لوگوں کو اکٹھے کرے اور ان سے کام لے؟ یہ اسٹیٹ کا کام ہے. اور اگر یہ لوگ کام کرتے نظر نہیں آ رہے, آپ یقین مانیں عوام کا اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہ حکمرانوں کو سوچنا چاہیے کہ وہ کیا یہ ایسا ماحول دے رہے ہیں کہ اتنے زبردست قسم کے لوگوں کو آپ اکٹھا کر لیں. وہ جو سوچتے ہیں وہ کر دیتے ہیں. ایک دفعہ انہوں نے سوچا کہ جی پاکستان بنائیں گے, انہوں نے پاکستان بنا لیا. ایک لوگوں نے سوچا اب ہمیں اس سے الگ ہونا ہے, وہ الگ ہو گئے. آپ کس کا مقابلہ کر رہے ہیں, کس قوم کا مقابلہ کر رہے ہیں؟ بھائی صاحب اقتدار میں جو بیٹھے ہوئے مثلاً اس کے, ان کو چاہیے کہ وہ اس قوم کی ٹیلنٹ کو استعمال کریں اور پھر ترقی میں ہم ہر جگہ نظر آئیں گے. کچھ نہ کچھ جگاڑ نکال لیتے ہیں. جی بالکل نکال لیں. بات ہے نا کہ ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی. آپ یہ دیکھیں کہ ہماری جو نیو جنریشن ہے وہ یہیں سے نکل کے باہر کے ملکوں میں جاتے ہیں اور وہاں پہ ہائی لائٹ ہو جاتے ہیں. تو وائی ناٹ کہ اگر ہم اپنے ہی ملک میں اپرچونیٹیز کریٹ کر دیں اور وہی لوگ یہاں پہ اپنے ملک کو ہائی لائٹ کریں تو آج ہم بھی شاید
اچھی یہ کوئی ساری power ذمہ داری حکمرانوں پر ہے. یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں 47 سے لے کے آج تک اس میں کوئی بھی مستثنا نہیں ہے کہ یہ نہیں تھے یہ نہیں تھے. تم نے کیا ہی نہیں, عوام کے لیے کچھ بھی نہیں کیا. کوئی ایسا ماحول نہیں پیدا کر کے دیا جس میں ہم ترقی کر سکیں. اس ماحول میں جب ہم لوگ پڑھ رہے ہیں خوف زدگی کے ماحول میں, میں آپ کو بتاتا ہوں نا, ہمارے یہاں کا جو ورکر ہے, عام لوگ ہیں, جب صبح اٹھتے ہیں تو لائٹ نہیں ہوتی, پانی نہیں ہوتا, تو بغیر یوں یوں کر کے وہ گاڑی میں بیٹھ جاتے ہیں اور وہ موٹر سائیکل پہ بیٹھتے ہیں اور منی بس کی چھتوں پر آتا ہے دھوپ میں تپتا ہوا. اور آپ اس سے چاہ رہے ہیں کہ وہ خوش اخلاق بھی ہوگا, اور جب وہ آفس میں پہنچتا ہے تو وہاں کا انوائرمنٹ, جب وہ واپس آتا ہے تو گھر والے بتا رہے ہوتے ہیں اس سے, بیٹے جی گیس نہیں ہے, روٹی لے کر آنا تم. میں 90% لوگوں کی بات کر رہا ہوں, اپنی بھی بات کر رہا ہوں, اچھے لوگ ہیں, لیکن بیگم کہتی ہے یار لائٹ تو ہے نہیں, تم ایسا کریں ہم آج باہر کھانا کھا لیں گے, ہم افورڈ کر لیتے ہیں, ہم باہر کھانا کھا لیتے ہیں. وہ ایک آدمی آتا ہے جس کی ایک فکس تنخواہ ہے اور اس کا وہ موبائل بھی چھینا جا چکا ہوتا ہے, وہ 4 تھپڑ بھی کھا چکا ہوتا ہے, بدترین ٹریفک جیم میں پھنسا ہوا ہوتا ہے, مطلب انفراسٹرکچر تباہ. اس میں آپ مجھ سے, ہم بہترین پروڈیوس کر رہے ہیں, بہترین اپنی صلاحیتوں کو بدترین حالات میں پیش کر رہے ہیں. صحیح. اور یہ ساری باتیں آپ اتنا مسکرا کے کر رہے ہیں, یہ آپ کا کمال ہے. اچھا, ہم نے یہ سیکھ لی ہے ان حالات میں بھی مسکراتے رہنا. مسکراتے رہنا. اچھا, وہ کہتے ہیں نا, شاعر نے کہا ہے کہ دنیا نے ضبط غم کے سلیقے سکھا دیے, حد سے بڑا ملال تو ہم مسکرا دیے. اچھا سائمہ, آپ کی طرف آتے ہیں. جو بات یہ کر رہے تھے, جب ہمارے یہاں کے جو بھی یوتھ ہے, بچے ہیں, جتنے غیر موضوع حالات میں وہ رہ رہے ہیں, اسکول میں الگ ان کو ٹراماز ہیں, گھر میں جو فیملی ماں کو جو ٹراما ہے وہ بچے کو شفٹ کر رہی ہے, جو باپ کو باہر سے مل رہا ہے وہ بیگم پہ کرتے ہیں, بیگم بچے پہ کرتی ہے. یہ نسل در نسل چلتا آ رہا ہے سب کچھ نا. اس کے باوجود بھی ہمارے بچے اگر پرفارمنس دکھا رہے تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایکسٹرا آرڈنری ہیں, کیونکہ باہر کے بچوں سے اگر ہم ان کو کمپیئر کرتے تو ان کو بہت آئیڈیل ماحول ملتا ہے. ان کو اگر کوئی مس بہیو والدین کرتے تو 2 منٹ میں پولیس ان کو پکڑ کے لے جاتی ہے. مطلب بہت اچھا کچھ ہے, اس کے بعد وہ پرفارم کر رہے ہیں. تو ایک بچے, ہمارے بچے اتنے مشکل حالات میں پھر بھی پیرنٹس کے جھگڑے دیکھ رہے, سب کچھ جوائنٹ فیملی سسٹم میں جو کچھ ہو رہا ہے اس کو لیتے ہوئے وہ بڑا ہوتا ہے. اس کے باوجود بھی وہ رمیز صاحب جیسا جس بیک گراؤنڈ سے وہ آئے ہیں اٹھ کے, اور انہوں نے جو آپ تک جو اچیو کیا, تو بھی اس طرح کے لوگ اچیورز ہمارے پاس ہیں. تو یہ ہمارا واقعی میں کہہ سکتے ہیں کہ ابھی ہمیں مطلب امید چھوڑنی نہیں چاہیے. ہم ایز اے نیشن جو ہے نا ٹف نیشنز ہیں, کیونکہ آپ یہ دیکھیں ہمارے اگر سوسائٹی کو ہم دیکھیں تو یا تو اپر کلاس ہے یا لوور کلاس ہے, کیونکہ اب مڈل کلاس کا تو کانسیپٹ ہی ختم ہو گیا ہے. اب اس میں یہ ہوتا ہے کہ جو لوور کلاس کے بچے ہیں ان میں سینس آف رسپانسبلٹی جلدی آ جاتا ہے, بیکاز وہ شروع سے دیکھ رہے ہیں کہ باپ بھی محنت کر رہا ہے, ماں بھی محنت کر رہی ہے, ہم مشکل حالات میں گزارا کر رہے ہیں, ہمیں جلدی اپنی پروفیشنل فیلڈ میں آنا ہے اور ایز اے ارنر بننا ہے, فیملی ارنر بننا ہے. اچھا, اس کے برعکس اگر ہم دیکھیں تو ایلیٹ کلاس آ جاتی ہے جہاں پہ بچوں کو شروع سے ہی ایک پیمپرنگ دی جاتی ہے اور ان کو برگر بچہ بنایا جا رہا ہوتا ہے, جس میں ان کو ایک بس یہی خیال ہوتا ہے کہ ہم نے یہاں سے پڑھنا ہے اور یہاں سے پڑھ کے باہر نکلنا ہے, ہم نے تو اس ملک میں رہنا ہی نہیں ہے, یہ تو ہمارے لیے ہے ہی نہیں. تو یہ جو کلاس کا ڈفرینس ہے نا, اس کی وجہ سے زیادہ پرابلمز آ رہی ہیں. ادروائز دیکھا جائے تو کیونکہ ہماری تو نیشن وہ والی ہے کہ 70% تو ایگریکلچر ہے ہمارا جو میجر پروفیشن ہے, اور یہ ایک ٹف پروفیشن ہے. اگر ہم اپنے ایگریکلچر کو انہینس کریں, اپنے رورل ایریاز کو ڈیولپ کریں, وہیں پہ ایجوکیشن, ہیلتھ اور یہ والی فیسلٹیز دیں کہ لوگ وہاں سے موو نہ کریں, تو را مٹیریل کتنا بنے گا اور جو کاٹیج انڈسٹری ہے وہ کتنا سسٹین کرے گی. بالکل, ہاں. کاٹیج انڈسٹری سے ہی لنک کرتی ہے پھر آپ کی میجر پرائمری انڈسٹری, اور وہ پرائمری انڈسٹری جتنا آپ کی رول کرتی ہے اور جتنا سکسیزفل ہوتی ہے تو آٹومیٹکلی ملک کی اکانومی بہتر ہوتی ہے. آج میں کتنے بچوں کو دیکھتی ہوں جو انجینئرنگ پڑھے ہوتے ہیں, اس ایم کے ساتھ وہ سٹارٹ لیتے ہیں کہ ہمیں آٹوموٹیو انجینئر بننا ہے, لیکن جیسے ہی ان کی ڈگری کمپلیٹ ہوتی ہے تو ان کو یہ پتہ لگتا ہے کہ جو بڑی بڑی انڈسٹریز ہیں, آٹو موبائل انڈسٹریز, وہ تو پاکستان میں بند ہو رہی ہیں. اب اس کے بعد ان کو اپنا اسکوپ نہیں دکھتا, جب انہیں اپنا اسکوپ نہیں دکھتا تو وہ باہر کے ملکوں میں اور جو رہا سا کام ہے وہ مشینز کر رہی ہیں, وہ مشینز کر, آٹومیشن تو آ رہی ہے. اب وہ چاہتے ہیں کہ ہم آٹوموٹیو کریں, وہاں پہ آگے بڑھائیں, اپنے ملک کو ترقی دیں, لیکن چونکہ یہاں اپرچونٹی نہیں ہے, یہاں پہ پالیسی میکرز ان کو اور انڈسٹری کو وہ نہیں دے رہے ہیں, فلورش نہیں کر رہے ہیں, تو ان کو باہر کے ملکوں میں جانا پڑتا ہے. وہی بچے یہاں سے جا کے وہاں بڑے بڑے انجینئر بن جاتے ہیں, اور وہاں پہ پھر ہم کہتے ہیں کہ ہماری بچے وہاں جا کے اتنا بڑا کام کریں, ملک کے لیے کیوں نہیں رکتے. اس میں ہمارے بچوں کا قصور نہیں ہے, اس میں پالیسی میکرز کا ہمیں ان کو روکنے کے لیے ایسا ماحول بنانا پڑے گا جو سر نے بولا. کوئی اچھا سا میسج دے دیجیے بچوں کے لیے.
बच्चों के लिए सबसे अच्छा मैसेज यही है कि देखें, हार्ड स्किल्स पे फोकस करें, सॉफ्ट स्किल्स पे फोकस करें। जितना आप कोशिश करेंगे कि जितना जल्दी अपनी हार्ड एंड सॉफ्ट स्किल, ये बिल्कुल फिक्र ना करें कि आप बड़े होंगे, एजुकेशन ख़त्म होगी तो आपने प्रोफेशन में आना है तभी आप अर्निंग कर सकते हैं। कोशिश ये करें कि शुरू से छोटी छोटी स्किल्स सीख के अपनी साइड अर्निंग पे फोकस करें। जितनी जल्दी आप रिस्पॉन्सिबिलिटी अपने अंदर लाते हैं उतनी जल्दी आप ग्रो भी करते हैं और एज अ नेशन हम ग्रो कर पाएंगे। चलिए बहुत अच्छा। सर आप भी कोई शॉर्ट मैसेज दे दीजिए। देखिए, मैं ये समझता हूँ एज ए उस्ताद जो मैंने महसूस किया, किताबों से रिश्ता ख़त्म हो गया है, बड़ों का भी और छोटों से भी। मैंने तो अपनी यूनिवर्सिटीज़ में हमेशा स्टूडेंट हर क्लास में 1 मैन 1 बुक का निज़ाम राइज किया है। हर बच्चे को एक किताब पढ़नी है। अगर 30 बच्चा होता है तो बच्चों को एक किताब पढ़ने के एवज़ 30 किताबों का वर्जन पता चलता है। बिल्कुल, हाँ, ठीक है ना। तो सबसे पहले जो है वो रीडिंग हैबिट डेवलप करें। स्किल तो बहुत बाद में आती है। अदब व आदाब जो तरबियत है वो माँ बाप का और असातिज़ा का काम है कि यूनिवर्सिटीज़ में जो मॉरल वैल्यूज़ है ना उसको बढ़ाएं, चाहे उसके लिए उन्हें लड़ाई करना पड़े, कुछ भी करना पड़े। मॉरल वैल्यूज़ अगर बेसिक्स नहीं है तो ऐसे स्किल्ड वर्कर की हमें ज़रूरत नहीं है। मैं शदीद मुखालिफ हूँ, मैं उन्हें रद्द कर देता हूँ। ठीक है ना। स्किल्ड हो लेकिन मैनर्ड हो, स्किल्ड हो, वैल्यू बेस्ड हो, स्किल्ड हो, अदब व आदाब जानता हो और पढ़ा लिखा हो। तो जब वो किताब पढ़ता है तो उसका विजन जो होता है वो बढ़ जाता है, फिर वो स्किल से काम लेता है। चलें ठीक है, शुक्रिया सर आपका बहुत बहुत। आपने बहुत क्वालिटी टाइम हमें दिया, बहुत अच्छी बातें की। साइमा आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ॻाल्हि इहा आहे त स्किल्ड भले सिखो पर तव्हांखे अॻु में पंहिंजे पाण खे जेको सुधारणो, जेको इनकलाब आहे उहो आणणु वधीक ज़रूरी आहे। मॉरल जेकी वैल्यूज़ आहिनि उहो सिखणु तमामु घणी ज़रूरी आहिनि। ऐं साइमा जेका ॻाल्हि कई त सॉफ्ट स्किल्स सिखो, फोकस कयो ऐं हार्ड स्किल ते बि फोकस कयो। असल शइ फोकस आहे। फोकस तमामु घणो ज़रूरी आहे, फोकस ज़रूरु कयो। फ़िलहालु पाण फोकस कयूं था मोकलाणी ते, असां वञी रहियूं। सुभाणे वरी गॾु थींदासीं के ॿियूं सुठियूं ॻाल्हियुनि सां गॾु, किन ॿियनि सुठियुनि ॻाल्हियुनि सां गॾु। इजाज़त ॾियो, सदाईं गॾु। अस्सलामु अलैकुम ऐं गुड मॉर्निंग तव्हां सभिनी खे। गुड मॉर्निंग विद धरती सां गॾु मां आहियां तव्हांजी मेज़बान संध्या सुमरो। ऐं कीअं आहियो तव्हां? ठीकु हूंदव, चाक चङा भला हूंदव ऐं हुअण बि घुरिजे। छाकाणि जेको माण्हू जेको आहे सुबुह सवेर उथे थो ऐं कंहिं न कंहिं तरीक़े सां कनेक्ट करे थो हलंदड़ दुनिया सां, हलंदड़ जेकी लाड़ा आहिनि उन्हनि सां, त उहो पंहिंजे पाण खे नॉर्मल, स्पेशली जेको उनजी मेंटल हेल्थ आहे न उहो सभिनी खां सही थी रहे। छाकाणि जेकॾहिं माण्हू कुझु बि नथो करे, अॼुकल्ह दौरु अहिड़ो आहे जो माण्हू टीवी ॾिसण बि कोन था पसंदि कनि, पर इन हूंदे बि जेकॾहिं कुझु माण्हू टीवी ॾे ॾिसनि था मोबाइल खे हिकिड़े पासे ते रखी करे, त जेको हलंदड़ ख़बरूं आहिनि, करंट अफेयर जी ॻाल्हियूं आहिनि या जेको कुझु बि दुनिया में हली रहियो आहे, मञूं था त उन मां इलाही ॻाल्हियूं अहिड़ियूं हूंदियूं आहिनि जेकी तव्हांखे डिप्रेस बि करे विझंदियूं आहिनि। पर उन खां सवाइ चवंदा आहिनि नेगेटिविटी हूंदी आहे, पर पॉज़िटिविटी बि घणी हूंदी आहे। जेकॾहिं तव्हां पॉज़िटिविटी खे नोट करणु चाहियो ऐं उनखे ॾिसणु चाहियो त तव्हां पंहिंजे पसंदि जी पॉज़िटिव शयूं बि ॻोल्हे सघो था। पर ज़रूरी आहे त इहे गैजेट्स में जेतिरो असां पइजी विया आहियूं, जंहिंजे करे असां सेल्फ आइसोलेशन में हलिया विया आहियूं, उनखे हिकिड़े पासे ते कयूं ऐं जेको आहे सो ईअं कनेक्ट थी वञूं जीअं असां ई तव्हां कनेक्ट थींदा आहियूं, जीअं असां तव्हांजे अङण ते अची वेंदा आहियूं, बल्कि अची चुका आहियूं। अच्छा, ॿियो इहो त ॻाल्हि हले पई दुनिया में जेकी बि हलंदड़ दौर आहे, हिन में घणनि ई मुल्कनि ऐं घणनि ई माण्हुनि डिग्रीज़ खे रिजेक्ट करे छॾियो आहे। इन जो मतिलबु इहो न आहे की तव्हांखे डिग्री बेस्ड जेको तव्हांजी हिकिड़ी एजुकेशन आहे जंहिंमें तव्हां डिग्री वठो था, इहा ज़रूरी न आहे। अच्छा, इहो रुझान बि हाणे ग़लति आहे त इलाही माण्हू हिन ॻाल्हि ते प्रोपेगेंडा करे रहिया आहिनि त डिग्रियूं एॾियूं ज़रूरी न आहिनि। तव्हांखे स्किल्ड अचणु घुरिजनि, सुठा स्किल्ड सिखणु घुरिजनि, उहे बि सिखणु घुरिजनि, सुठा स्किल्ड बि सिखणु घुरिजनि ऐं डिग्री लाइ बि तव्हांखे पढ़णु घुरिजे। पर चवंदा आहिनि न, क़ाबिल थियण लाइ पढ़ो, कामयाबु थियण लाइ न पढ़ो। कामयाबु तव्हां हूअं थी वेंदव जेकॾहिं तव्हां क़ाबिल हूंदव त तव्हां यकीन कयो कामयाबु आहियो। पोइ भले खणी तव्हां वटि एॾी वॾी सुठी का फैंसी जॉब न हुजे, पर कुझु माण्हुनि में तव्हांजी हिकिड़ी ॻाल्हि हूंदी, तव्हां किथे वेहंदा, झटि घड़ी हुते वेही करे 2-3 ॻाल्हियूं कंदा, पंहिंजो असरु छॾे करे हुतां उथंदा। इहो हूंदो आहे क़ाबिल थियणु। ऐं क़ाबिल थियण ई वॾी ॻाल्हि आहे। कामयाबी हूअं ई तव्हांखे मिलंदियूं रहंदियूं आहिनि जेकॾहिं तव्हां लॻी करे कंहिं बि फील्ड, मिसाल तौरु स्किल्ड जेकॾहिं तव्हांखे सिखिया आहिनि ऐं तव्हां उनखे हिकिड़े ई जेको आहे सो जेका लहर हूंदी आहे न उन में हली करे उन ते कमु कंदा वेंदव त तव्हांखे ज़रूरु कामयाबी मिलंदी। पर का बि शइ हिकिड़ी हुजे इहा ज़रूरी न आहे, माना डिग्रीज़ बि ज़रूरी आहिनि ऐं स्किल्ड बेस्ड एजुकेशन बि तमामु घणी ज़रूरी आहे। ऐं हलंदड़ वक़्त में वधीक ज़रूरी स्किल्ड आहिनि।
डिग्रीज़ पंहिंजी वठो, पढ़ायूं कयो, पर इलाही ॿार अहिड़ा हूंदा आहिनि जेकी मिसाल तौरु कंप्यूटर स्टडीज़ करे रहिया आहिनि, यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ी रहिया आहिनि, पर प्रैक्टिकली उन्हनि खे कंहिं सॉफ्टवेयर हाउस में विहारियो त उन्हनि खे को कमु करणु न ईंदो आहे। इहे हूंदा आहिनि स्किल्ड। तव्हां गॾो गॾु स्किल्ड बि सिखंदा वञो, तव्हां पंहिंजी जेको थ्योरिकल जेको बि पढ़ी रहिया आहियो उन सां गॾु गॾु तव्हां प्रैक्टिस में आणियो, स्किल्ड पंहिंजे अंदरि डेवलप कयो, सुठा सुठा स्किल्ड। उन ते पाण पोइ ॻाल्हाईंदासीं, पाण वटि एक्सपर्ट बि इन हवाले सां आयल आहिनि, उन्हनि खां ॻाल्हाईंदासीं त कहिड़े नमूने असांजे जेके नौजवान आहिनि पंहिंजा स्किल्स जेके आहिनि वधीक बहितर करे सघनि था, ऐं दुनिया में इन ते केतिरो कमु थी रहियो आहे ऐं असां वटि केतिरो कमु थी रहियो आहे ऐं केतिरो कमु थियणु अञा बाक़ी आहे ऐं उनजी तव्हां उहे केतिरी ज़रूरत महसूसु करे रहिया आहिनि। महिमाननि जो तारुफ़ तव्हां सां कराईंदासीं। असां सां गॾु आहिनि जेको आहे सो मीडिया डिपार्टमेंट में उहो पढ़ाईंदा आहिनि ऐं तव्हां उन्हनि खे मुख़्तलिफ़ यूनिवर्सिटीज़ में ॾिसंदा आहियो, कॾहिं तव्हां उनखे कराची यूनिवर्सिटी में बि ॾिठो हूंदो ऐं ॿियूं बि इलाही यूनिवर्सिटीज़ आहिनि जिते उहो उन जा जेकी माण्हू ॾिसो इहो हूंदो आहे क़ाबिल थियणु, उहो क़ाबिल आहिनि त मुख़्तलिफ़ यूनिवर्सिटीज़ उन्हनि खे पाण वटि सॾनि थियूं त उहे ॿारनि खे पढ़ाइनि ऐं स्किल्ड सेखारनि। असल में इहो ई कामयाबी आहे। डॉक्टर शुदात हुसैन पाण सां गॾु उन्हनि खे भलीकार कंदासीं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? ठीक ठाक, बहुत अच्छे हैं। वेलकम करते हैं आपको अपने शो में। बहुत शुक्रिया। कुछ थोड़ा बहुत समझ आया आपको मेरे जो बात? काफ़ी कुछ समझ में आया। चलिए अच्छी बात है। अच्छा ॿियो जेको असां सां गॾु जेको ॿियो गेस्ट मौजूदु आहे उन्हनि जो तारुफ़ कराईंदी हलां त उहो बेसिकली त जेको आहे सो सलीम हबीब यूनिवर्सिटी में MPhil PhD जेको आहे सो ऑफिस ऑफ ग्रेजुएट स्टडीज़ खे संभालींदा आहिनि ऐं मेंटल हेल्थ ते तमामु घणो कमु कंदा आहिनि। उन्हनि खां तव्हांजी मुलाक़ात कराईंदासीं। रमीज़ अली मईसर साहब पाण सां गॾु आहिनि। अस्सलाम वालेकुम, भलीकार कयो त तव्हांखे पंहिंजे शो में। कीअं आहियो तव्हां? ठीक ठाक? शुक्र, ठीक ठाक, सही आहियो? अल्हम्दुलिल्लाह। हेलो ठीक है, गालियों बोलियों पाठ शुरू कयूँ था। सर बात ये होती है कि सबसे पहले तो हम ये डिफाइन करें कि स्किल्ड है क्या? जी देखिए, आपने जो इंट्रो दिया सिंधी में, मैंने कोशिश की उसे समझने की, क्योंकि बहरहाल हम सब सिंधी हैं। मैं तो बड़े फ़ख्र से कहता हूँ सिंध में रहते हैं, हम सब सिंधी हैं, ठीक है, और हमें समझना चाहिए। हमारे दोस्त अहबाब हैं सिंधी। तो जो कुछ मैं आपके इंट्रोडक्शन से, सिंधी के इंट्रोडक्शन में समझा हूँ, वो यही है कि जो यूनिवर्सिटीज़ की डिग्रीज़ हैं और दीगर इदारों की जो डिग्रीज़ हैं वो जॉब के लिए उमूमन होती है, और उसमें स्किल अगर हो तो वो ज़्यादा कामयाब होते हैं। तो कामयाबी के लिए, जी, कामयाबी के लिए स्किल की ज़रूरत है। देखिए, मैं ये समझता हूँ कि आज की दुनिया में स्किल की वाकई ज़रूरत है, और यूनिवर्सिटीज़ बिलखुसूस, जैसे मेरा ताल्लुक़ है मीडिया डिपार्टमेंट से, मैं मुख्तलिफ़ यूनिवर्सिटीज़ में को हेड कर चुका हूँ, मीडिया पढ़ाता हूँ, और मीडिया एक ख़ासा आजकल टेक्निकल सब्जेक्ट के तौर से आ गया है, लेकिन बुनियाद उसकी वही थ्योरीज़ हैं और उसकी जर्नलिज़म ही है। लेकिन क्योंकि अब हाई टेक हर चीज़ हो गई है तो उसमें स्किल भी हम सिखाते हैं। अच्छा, अब स्किल से ये ज़रूर होता है कि मॉडर्न टेक्नोलॉजी की जो एक दौड़ शुरू हुई है उसमें हमारे तालिबे इल्म जो हैं वो जाके फ़िट होने की कोशिश करते हैं और हो जाते हैं। लेकिन इसके मैं अहम तरीन बात बताऊँ, स्किल से ज़्यादा जो है वो नॉलेज की ज़रूरत और इंफॉर्मेशन की ज़रूरत होती है। मैं अपने तालिबे इल्मों को यही कहता हूँ कि देखो, सीख लो। एक जो सिंपल मैट्रिक पास, इंटर पास बच्चा जो होता है वो 6 महीने का कोर्स करके एडिटिंग का सीख लेता है। बिल्कुल। और आप मास्टर और MS और PhD कर रहे होते हैं, और आप 7, 8 साल, 9 साल लगा रहे होते हैं, और आप भी वही एडिटिंग कर रहे हैं। आपकी एडिटिंग में और वो जो 6 महीने और 1 साल की एडिटिंग मुख्तलिफ छोटे मोटे इदारों से सीख के गया है, वो सेम है। अब आपके स्किल में और आप जो यूनिवर्सिटी से पढ़ के जा रहे हैं, कोई फ़र्क होना चाहिए। वो फ़र्क मैं आपको बता देता हूँ। वो फ़र्क क्या होता है कि उसका कॉन्सेप्ट बहुत क्लियर होता है। एडिटिंग एक सी होती है, लेकिन उसे ये पता होता है कि किस एनवायरनमेंट में, किस कल्चर में मुझे किस तरह की एडिटिंग करनी है, किस किस्म के कॉन्सेप्ट देने हैं। उस कॉन्सेप्ट के ऊपर वो अपने स्किल को जब देता है तो वो ज़्यादा कामयाब होता है। तो इसलिए स्किल से पहले थ्योरी की ज़रूरत होती है, स्किल से पहले अदब व आदाब और तरबियत की ज़रूरत होती है, जो सबसे ज़्यादा अहम होता है कि आपकी क्या तरबियत हुई। देखिए, आप गौर करें, हमेशा तालीम के साथ लफ्ज़ तरबियत लगा हुआ होता है। बिल्कुल। कभी ऐसा नहीं होगा कि तालीम,
اسی طریقے سے میں مثال دے رہا ہوں آپ کو, ماں کے ساتھ ہمیشہ باپ لگا ہوتا ہے, ماں باپ, کبھی ماں الگ نہیں آئے گا. کیوں؟ یہ کمپوننٹ ہیں, دو انگریڈینٹ ہیں, یہ بیسک ہیں. تو اسی طرح تعلیم میں اگر تربیت نہیں ہے تو سمجھ لیجئے چاہے آپ کتنے ہی اسکلفل ہوں, وہ پھر آپ اس جگہ جا کے نا مشکلات ہی پیدا کرتے ہیں. لیکن آپ کو ادب و آداب, ایک دوسرے کا احترام, بڑوں کا احترام, بچوں سے شفقت سے پیش آنا, اور پھر جب آپ تھیوریز پڑھتے ہیں, آپ تمام چیزوں کو اوور آل جنرلی آپ پڑھ لیتے ہیں, تو آپ کو ایک انفارمیشن نہیں ہوتی. اپنے سبجیکٹ کے علاوہ ایک جنرلائز ایجوکیشن بھی آپ کی ہوتی ہے, مثلا انسان کو سمجھنا, سامنے والے کی سائیکالوجی کیسی ہے. میر صاحب کا جیسے وہ سبجیکٹ ہی سائیکالوجی ہے, سبجیکٹ ہی مینٹل ہیلتھ ہے. اب اگر یہ کسی جگہ پہ جائیں گے, کوئی شخص غصہ ہو رہا ہے تو یہ اسے برداشت کر لیں گے, لیکن اگر ایک اسکلڈ بچہ یوں ہی پہنچ گیا ہے تو وہ تو اپنی عزت پہ لے لے گا کہ اس نے کیسے غصے سے مجھے بولا, تو وہ ریئیکٹ کرے گا. تو پڑھ لکھ کے جو ہے انسان کے اندر صبر, تحمل, ادب و آداب, احترام, یہ چیزیں ڈیولپ ہوتی ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اسکل کی بے شک ضرورت ہے, لیکن اسکل اسی وقت کام آئے گی جب آپ کا علم وسیع ہوگا اور آپ کی تعلیم جو ہے اس میں تربیت شامل ہوگی, تو اسکل جو ہے سونے پہ سہاگا ہو جائے. بالکل. اچھا, یہ جو آپ کہہ رہے ہیں اسکل کے ساتھ ساتھ نالج بھی ہونی چاہیے, آپ کا مطلب آپ کا مطالعہ ہونا چاہیے. مطالعہ ایسے نہیں جو آپ صرف بک سے کرتے ہیں, آپ جو لوگوں سے مل رہے ہیں, جو آپ کی آبزرویشن ہے, وہ بھی بہت کاؤنٹ ہوتی ہے. تو اس کو بھی ہم اسکلڈ ہی کاؤنٹ کریں گے نا سر؟ دیکھیں یہ یا کر سکتے ہیں, نہیں, یہ انٹرنل اسکل ہے اس کی کہ وہ کسی کو کس انداز میں سمجھتا ہے. مثلا ایک شخص جو ہے وہ مسلسل بہت سارے لوگوں میں رہتا ہے, اس کا روز نئے لوگوں سے انٹریکشن ہوتا ہے, تو یہ اسکل تو نہیں ہے, لیکن یہ اس کا تجربہ ہو جائے گا, یہ اس کا ایکسپوجر ہو جائے گا. اس ایکسپوجر کو اب اگر فرض کریں اس کے اندر یہ قدرتی اسکل ہے کہ وہ لوگوں کو ملانے کا کام اچھا جانتا ہے, وہ قدرتی اسکل ہے کہ وہ غصے میں نہیں آتا, قدرتی اس کے اندر ایک اسکل, قدرتی اللہ نے اسکل دی ہے کہ وہ برداشت کر لیتا ہے, یا اس میں کنونسنگ پاور ہے. ایگزیکٹلی, اس میں کنونسنگ پاور ہے, تو وہ بہت زیادہ کامیاب ہوگا. تو یہ قدرتی اسکل ہوتی ہیں. اور کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو دنیا میں ضرورت ہے ٹیکنالوجی کے حساب سے, جسے ہم اس وقت اسکل سمجھتے ہیں, وہ ٹیکنالوجیکل نو ہاؤ ہے کہ ہم ایگزیکٹلی چیزوں کو سمجھ کے اس سے آپریٹ کر سکیں, کیونکہ دنیا جو ہے وہ مشین بن چکی ہے. ہم سب لوگ مشین کے سائے میں چل رہے ہیں, بلکہ اے آئی کے بعد تو لگتا یہ ہے کہ ہم سب لوگ کہیں بیٹھے ہوئے ہوں گے اور اے آئی ہمارے پر ڈومینیٹ کر رہا ہوگا, حالانکہ انسانوں سے ہی اے آئی چل رہا ہے, رائٹ. تو اب یہ ایک مقابلہ ہے مشین ورسز ہیومن, انسان. تو مجھے بہت یقین ہے کہ ہر صورت میں انسان ہی کامیاب رہے گا, ٹھیک ہے نا. تو بہرحال لیکن انسان کے اندر کیونکہ یہ صلاحیت ہے کہ وہ تبدیلیوں کو ایکسیپٹ کر لیتا ہے, اور اس تبدیلی کے حساب سے اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرتا ہے تاکہ وہ ہر انوائرمنٹ میں آگے بڑھ سکے. تو یہی اسکل قدرتی جو ہے انسان کی, وہ تمام مشینوں سے انسان کو, اسی لیے اشرف المخلوقات کہا گیا ہے اللہ نے. اور وہ مشین میں تو ایک چیز فیڈ ہے, لیکن اس کا وہ بھی میں نے اور آپ نے کی ہے, شعور کی کوئی باؤنڈریز ہی نہیں ہے, نہیں ہے. لیکن جب مشین کچھ کہتا ہے تو انسان کا ذہن اس سے بھی زیادہ تیز چل رہا ہے, وہ اس سے زیادہ بہتر بات کہہ دیتا ہے, بہتر بات سمجھا دیتا ہے, اور وہ انوائرمنٹ کے حساب سے بتاتا ہے. حالانکہ اے آئی بھی, اب آپ انوائرمنٹ بھی بتائیے تو وہ اس کے حساب سے بھی بتا دے گا, ہے نا, جو چاہیں وہ اے آئی بتا دے گا. لیکن اے آئی کو کون بتائے گا؟ میں بتاؤں گا, میں کہوں گا دیکھو بھائی یہ ہے, تو وہ پھر اس کے حساب سے بتائے گا. تو انوائرمنٹ کو تبدیل کرنا انسان کے بس میں ہے, اور کس طرح سے کیا مشین کو کیسے چلانا ہے یہ بھی انسان کے بس میں ہے. صحیح, بالکل. تو میں تو انسان کے اشرف المخلوقات ہونے کا پہلے بھی قائل تھا, اب زیادہ ہو گیا. بالکل, واقعی میں. اچھا مہیسر صاحब, तव्हां वटि तुंहिंजा जेका ॻाल्हि साईं जिन कनि पिया त मशीन ऐं हिकिड़ो वेड़ आहे मशीन ऐं इंसान जे विच में, ऐं घणो असां मशीन ते डिपेंड थी विया आहियूं, इहा ॻाल्हि हक़ीक़त आहे. जंहिंजे करे असां पंहिंजी जेका ज़हनी सलाहियत चवंदा न, असांजो दिमाग़ खां वॾी का मशीन दुनिया में आहे कान, त असां पंहिंजे दिमाग़ खे पाण हुन जो मुहताज करे सोचण सम्झण जी पंहिंजियूं सलाहियतूं सफ़ा घटि करे छॾियूं आहिनि अॼुकल्ह हलंदड़ दौर में. को बि नंढो कमु आहे
फौरन असां उन खां था पुछूं पंहिंजे तौर ते कुझु शइ पढ़ूं नथा किथां को नॉलेज जेको आहे सो पाण या सोचूं नथा त हिन ॻाल्हि ते मूंखे छा छा ॻाल्हाइणु घुरिजे, तव्हां वटि केतिरी विकेबलरी आहे, पर तव्हां यकदमि जेको चैट GPT खां कुझु बि पुछंदा आहियो तव्हांजे अॻियां हाज़िर थी वेंदी आहे, त डिस्टर्ब करे रही आहे असांजो जेको पंहिंजो सिस्टम आहे उनखे? जी सभ खां पहिरियां त मां तव्हांजो शुक्रगुज़ार रहंदुसि त मां धरती TV चैनल जे प्लेटफॉर्म ते अॼु मुदऊ कयो वियो आहे। ऐं सभ खां बहितर ॻाल्हि इहा आहे त अॼु जी करंट ट्रेंड्स आहिनि स्पेशली इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ मशीन और ऐं टॉपिक जेकी आहे उहा असांजी हम आहंग रखे थी असांजी रोज़मर्रा जी ज़िंदगी सां। सही। ऐं डॉक्टर शुजात साहब ॾाढी सुठियूं ॻाल्हियूं कयूं ऐं तव्हां जेको शुरू में सवाल कयो त स्किल जे बारे में मां उन में कुझु ऐड करणु चाहींदुसि त स्किल हिकिड़ो इहो हूंदो आहे त तव्हां हिकिड़ी प्रोडक्शन आहे उनखे मल्टीपल वेज़ में प्रोड्यूस कयो था, इहा हिकिड़ी स्किल हूंदी आहे। या तव्हां जेके इंट्रोडक्टरी जेके लफ़्ज़ चया उन में क़ाबिल ऐं कामयाबु हुजण जा लफ़्ज़ चया, आमिर खान जी मूवी बि आहे उन में इहे लफ़्ज़ आहिनि, त इन मतिलबु इहो ई आहे त स्किल आहे त तव्हां क़ाबिल स्किल्स खे ई रिफ्लेक्ट करे थी। ऐं ॿियो हिन जो हिकिड़ो पहलू जेको आहे एग्ज़ाम्पल आहे उहो जेको बल्ब जंहिं साइंटिस्ट इजाद कयो हुयो त उन 28 मरतबा उन बल्ब खे ठाहिण जी कोशिशि कई हुई ऐं 28 मरतबा हू फेल वियो। उन फेल वञण खां पोइ बाद में अवाम हुन ते टोकण लॻो त बाबा 28 दफ़ा तो एतिरियूं एफर्ट्स वरितियूं आहिनि, 28 दफ़ा तूं नाकाम थियो हुई, छॾ हाणे हिन कम खे। त हुन हिकिड़ी ज़बरदस्त ॻाल्हि कई त तव्हां 28 नाकामियूं था ॾिसो, मां 28 कामयाबियूं थो ॾिसां इन्हनि शयुनि में, त इन मतिलबु मूंखे ख़बर आहे त अॻिलो को माण्हू बल्ब इन्हनि 28 तरीक़नि में ठाहींदो, मूंखे ख़बर आहे त इहो इन्हनि 28 तरीक़नि में बल्ब ठहंदो ई न। यानी मूंखे इहा स्किल ख़बर पइजी वई आहे त 28 तरीक़ा आहिनि मुंहिंजे ज़हन में अची विया आहिनि, स्किल्स अची वियूं आहिनि त इन्हनि स्किल्स जे थ्रू ही बल्ब नथो ठही सघे। जेको आख़िरी अटैम्प्ट आहे त मूंखे हिकिड़ी लर्निंग थी आहे। ॿियो जेको तव्हां अॼु ॻाल्हि कई त जेकी मशीन असांखे डिस्टर्ब करे थी, असां डिपेंडेंट थी विया आहियूं मशीन ते, उहो डेफिनेटली आहे। हाणे तव्हां असांजे कल्चर में इहो ई आहे त बदकिस्मती सां न सिर्फ़ु पाकिस्तान में बल्कि ॿाहिरि मुल्कनि में असां सोशल मीडिया ते ॾिसूं कयूं था त मां रिसर्च जो माण्हू आहियां, जीअं रिसर्च में जेकी इंटीग्रेशन्स या वायोलेशन्स थियनि था त मां ॿाहिरि ॾिसंदो रहंदो आहियां त मल्टीपल वेज़ पूरी दुनिया में इहे जेकी आहे ग़लति इस्तेमालु जेको आहे मशीन जो उहो कयो पियो वञे। ऐं ॿियो जेको तव्हां जेको ॻाल्हि कई त असांजी जेकी माण्हुनि खां पुछणु करणु थियो या राब्ता करणु थियो, कम्युनिकेशन थियो, उनखे असां इग्नोर करे छॾियो आहे। यानी मां जेकॾहिं हेल्थ कम्युनिकेशन जी ॻाल्हि कयां त उन में असां इहो पढ़ियो त माण्हुनि सां जेकी कम्युनिकेशन कई वेंदी आहे उनजो सिर्फ़ु न सिर्फ़ु असांखे इंफॉर्मेशन अवेयरनेस बिल्ड थींदी आहे, बल्कि असांजी जेकी इंफॉर्मेशन हूंदी आहे उहा डेवलप थींदी आहे। अमेरिका में हिकिड़ी स्टडी कई स्कॉलर्स साइंटिस्ट, उन्हनि स्टडी कई त जेकी कम्युनिकेट कनि था माण्हू ऐं ॿिया माण्हू ॻाल्हाइनि घटि था, यानी हिकिड़ी ह्यूमन कम्युनिकेशन कन्वर्सेशन आहे। मां हिकिड़ो अहिड़े क़िस्म में माण्हू आहियां जिते माण्हुनि सां मिलणु पसंदि कंदो आहियां ऐं माण्हुनि सां मिलणु चाहींदो आहियां, उन सां ॻाल्हियूं कंदो आहियां, ऑब्ज़र्वेशन्स मिलंदा आहिनि, एक्सपीरियंसिस मिलंदा आहिनि। ऐं ॿिए तरफ़ में हिकिड़ो ग्रुप आहे जेको उहो बिल्कुलु तन्हाई में अकेलाई में रहे थो, माण्हुनि सां ॻाल्हाइणु पसंदि न कंदो आहे, सिर्फ़ु मोबाइल ते मशीन ते वेठो हूंदो आहे। त इन क़िस्म जे ग्रुप ते उन्हनि अमेरिकन साइंटिस्ट स्टडी कई त इन्हनि जो असरु छा थो थिए, इन जी रिज़ल्ट छा आहे इन ॿिनि ग्रुपनि जे कंपेरेटिव स्टडी कई उन्हनि, तो नतीजे ते पहुता जेकी माण्हुनि जी कम्युनिकेशन में इन्वॉल्व रहंदा। अच्छा, इन ॻाल्हि खे हितां ई कंटिन्यू कयूं था, पर पाण वठूं था नंढी साई, उन खां पोइ वरी मोटी था अचूं। जी नाज़रीन, नंढी साई था वठूं, साई खां पोइ वरी तव्हां सां गॾु हूंदासीं, तव्हां बि असां सां गॾु जुड़िया रहिजो। जी नाज़रीन, वेलकम बैक। साई खां पोइ वरी तव्हां सां गॾु आहियूं, हिकिड़े ॿिए महिमान पाण खे जॉइन कयो, अॻु उन्हनि जो तारुफ़ कराईंदासीं। एस्थेटिक डर्माटोलॉजिस्ट आहिनि जेकी कुर्ब करे असां वटि अॼु आयूं आहिनि, तो जीअं असां बि उन्हनि जहिड़ा सुहिणा थी सघूं। डॉक्टर साइमा यासिर पाण सां गॾु हैं। अस्सलाम वालेकुम साइमा। अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं आप? ठीक ठाक? बिल्कुल ठीक। वेलकम करते हैं हम आपको अपने शो में। थैंक यू सो मच। बहुत अच्छी लग रही हैं आप माशाल्लाह। थैंक यू। क्या कमाल है इसमें? इसमें क्या कमाल है, कुछ में भी एस्थेटिक ट्रीटमेंट्स थोड़ी बहुत और बाकी अल्लाह की देन मेन तो। चलिए इसमें हम बात करते हैं कि कितना ज़रूरी है, जो बंदा वैसे ही प्यारा हो उसको एस्थेटिक ट्रीटमेंट्स करने की क्यों ज़रूरत पड़ती है। अच्छा चलिए साईं, तव्हां जी ॻाल्हि कंटिन्यू अॻ में कयूं था, त तव्हां जेको चयो पिया ॻाल्हि उन हवाले सां ॻाल्हायो बि। हाँ, मूं ॻाल्हि पई कई त जेकी अमेरिका में स्टडी थी, कंपेरेटिव स्टडी इन बिटवीन टू ग्रुप्स ऑफ पीपल। ठीक है। त ॿिनि क़िस्मनि जा माण्हू हुया, हिकिड़ा माण्हुनि जी कम्युनिकेशन में इन्वॉल्व हुया, ॿिया बिल्कुलु तन्हाई में मशीन डिपेंडेंट हुया। सही। त उन्हनि में जॾहिं रिज़ल्ट्स आइडेंटिफाई कयूं, उन्हनि ॿुधायो जेकी ज़्यादा ॻाल्हाईंदा, मसरूफ़ रहंदा, माण्हुनि जी ज़िंदगी में इन्वॉल्व रहंदा कम्युनिकेशन में, उन्हनि जी ज़िंदगी थोड़ी वधे थी।
सही यानी जेकी अकेला रहनि था, मशीन ते डिपेंडेंट रहनि था, तन्हाई में रहनि था, उनजी लाइफ एक्सपेक्टेंसी जेकी आहे उहा घटि थी थिए, रिड्यूस थिए थी। त इन्हनि क़िस्मनि जी स्टडीज़ ज़रूरत आहिनि। पोइ हुननि छा कयो, इन शइ खे ख़तमु करण जे लाइ हुननि रिकमेंड कयो त अमेरिका में कम्युनिकेशन क्लब्स हुजणु घुरिजनि, जिते जेकी लेयर टाइम में वांदे वक़्त में जेकी माण्हू आहिनि या मसरूफ़ न आहिनि, कंहिं मसरूफ़ आहिनि या वॾी उमिरि जा माण्हू आहिनि, त उते हिकिड़ी केबिन टाइप हिकिड़ी जेकी असां वटि कैंटीन्स थींदियूं आहिनि, कैंटीन टाइप उन्हनि क्लब खोलणु शुरू कया। त इन्हनि माण्हुनि खे हिते इन्वॉल्व कयो, विहारियो, पाण में कचहरियूं कनि, ॻाल्हाइनि त जीअं हुनजी हेल्दी लाइफ लहे। सही त चवण जो मक़सदु इहो आहे त स्किल्स इहे ई उन अहिड़ी कहिड़े क़िस्म जी हिकिड़ो किताबु मूं वरी पढ़ियो त उन में उन किताब जो टाइटल हाउ टू रीड पीपल्स माइंड, लोगों का मतलब ज़हन कैसे पढ़ा जाए। तो उसमें उन में किताब में उन्होंने सिर्फ़ु इहे ई ॻाल्हियूं कयूं त माण्हुनि सां जेतिरो तव्हां इन्वॉल्व रहंदो, माण्हुनि सां कम्युनिकेट कंदो, तव्हांजूं इंटरनल स्किल्स बि तव्हांजूं वधंदियूं, तव्हांजी अवेयरनेस बि वधंदी, तव्हांजो शऊर डेवलप थींदो। त इन क़िस्म जी ज़रूरत आहे त डिपेंडेंसी जेकी आहे कंप्लीटली जेकी जेतिरे क़दुरु मौज़ून आहे, जेतिरे क़दुरु मुनासिबु आहे, ओतिरी डिपेंडेंसी ज़रूरी आहे। मशीन खां बि टाइम बचे थो, बेशक उहा असांखे रिस्पॉन्ड करे थी, मशीन खां जेकी क्यूरीज़ असां पुछूं था, AI खां, ChatGPT खां, डेफिनेटली हू जवाबु ॾियनि था, पर हू प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग स्किल वरी असांखे तॾहिं ईंदी आहे। असांखे जॾहिं स्किल्स आहिनि, प्रम्प्ट ॾियण बि हिकिड़ो स्किल हूंदी आहे, त असांखे उनखे लाइन ते कीअं आणणो आहे, त असांखे खपे छा। हिकिड़ो हूंदो आहे जस्ट असां हिकिड़ो प्रम्प्ट ॾेई छॾियो, असांखे हीअ शइ इंफॉर्मेशन ॾियो, त उहो जवाबु ॾेई सघे थी। लेकिन असांखे जेकी एक्चुअल जेकी ज़रूरत आहे, जेकी एक्चुअल इंफॉर्मेशन खपे, उहा प्रम्प्ट ॾियण में हिकिड़ी स्किल हूंदी आहे। उनजे शार्ट कोर्सिस थियनि था, जेकी यूनिवर्सिटीज़ में अॼुकल्ह कया वञनि था। त मां रिकमेंड कंदुसि त इहे कोर्सिस कया वञनि, ऐं वधि खां वधि यूनिवर्सिटीज़ या तालीमी इदारनि खे ज़रूरत आहे त अहिड़नि क़िस्म जा अवेयरनेस सेशन्स कराए वञनि, त जीअं आगाही डेवलप थिए। चलो ठीक है, ज़बरदस्त। ये तव्हांजी रिसर्च, अच्छा आप कुछ शायद नहीं समझ रही कि मैंने कहा मैं आपको कुछ थोड़ा सा जो है ना समझा दूँ। मतलब उन्होंने कहा अमेरिका में एक रिसर्च हुई जिसमें 2 तरह के लोगों पे बेस थी ये। एक वो जो कि कम्युनिकेट लोगों से मिलते जुलते थे, मतलब जैसे जो एक्सट्रोवर्ट थे, ठीक है, और इंट्रोवर्ट जो लोग थे जो सिर्फ मशीनों के साथ थे और ज़्यादा लोगों से उनकी एसोसिएशन नहीं थी, जिसको सेल्फ आइसोलेशन भी हम कह सकते हैं। तो कंपैरेटिवली वो लोग जो उनसे मिलते जुलते थे उनकी लाइफ अच्छी थी या उनकी लाइफ बड़ी थी, मतलब ज़िंदगी ज़्यादा थी और उनकी कम थी। आपको लगता है वाकई में ऐसे है, ये चीज़ मैटर करती है? बिल्कुल, ये चीज़ बहुत मैटर करती है। इन्हीं की बात को मैं कंटिन्यू करूंगी, क्योंकि अगर टेक्निकली वैसे भी देखा जाए तो स्टडीज़ ये कहती हैं कि ह्यूमन बीइंग्स आर सोशल एनिमल्स, यानी वो सोशलाइज करते हैं और ये हमारे इंस्टिंक्ट में है। ये अल्लाह ताला ने इंसान के इंस्टिंक्ट में डाला है कि उसको सोशलाइज करना है। जहाँ आप एंटी सोशल होते हो या आप रिजर्व हो जाते हैं या मशीन बेस्ड ज़्यादा हो जाते हैं और लोगों से इंटरेक्शन कम हो जाता है, वहाँ पर आपकी नेगेटिव थाट्स बढ़ने लग जाती हैं, आपके बिहेवियरल चेंजेस शुरू हो जाते हैं, आप सेल्फ क्वेश्चनिंग करने लगते हैं, सेल्फ उसके एनालिसिस करके सेल्फ आंसर्स ढूंढते हैं। उसमें जितना आप नेगेटिव उसमें जाते हैं तो डेफिनेटली फिर स्ट्रेस हो गया, डिप्रेशंस हो गए, एंजाइटीज हो गई, टेंशंस हो गई, तो ये वाली चीज़ें बहुत प्रोवोक हो जाती हैं। और नार्सिस बहुत हो रहे हैं लोग इस बिल्कुल चीज़ों में बहुत ज़्यादा। और इसमें एक चीज़ ये भी हो रही है कि हम कहते हैं कि मतलब हम कहते हैं हम बिल्कुल ठीक है, परफेक्ट है। एक ये चीज़ हमारे अंदर डेवलप हो रही है कि बस हमारी सबसे अच्छी दोस्त ये गैजेट है, ये मशीन है। Exactly. और बाकी रिश्तों से हम दूर होते जा रहे हैं, फैमिली सिस्टम बिगड़ गए, डिस्टर्ब हो गए, डिवोर्स होने लगी है, बहुत कहने को तो ये हो गया है कि दुनिया एक ग्लोबल विलेज बन चुकी है, जिसमें हम इंटरैक्ट करते हैं ग्लोबली, बट अपने ही सराउंडिंग में अपने इमीडिएट रिलेशन से दूर हो गए हैं। अगर एक कमरे में देखा जाए 5 लोग बैठे हैं तो 5 के हाथ में फोन होता है, वो ग्लोबली तो इंटरैक्ट कर रहे होते हैं बट आपस में जीरो इंटरेक्शन होती है। एंड अभी इनकी बात को मैं कंटिन्यू करूंगी, जैसे AI का जिक्र ये कर रहे थे, तो अभी रिसेंटली कुछ अर्से पहले ये हुआ है कि AI ऑफिशियल डॉक्टर अनाउंस हो गए हैं कि AI डॉक्टर्स हैं और यू कैन आस्क एनीथिंग फ्रॉम देम। बट जहाँ तक मेडिकल की फील्ड की ताल्लुक है तो वो एक स्किल बेस्ड इंडस्ट्री है ना, इसमें खाली ये मैटर नहीं करता कि डॉक्टर के साथ आप बात करें, वहीं पे डायग्नोसिस और वहीं पे आपका ट्रीटमेंट शुरू हो जाए और सब कुछ खत्म हो जाए। इसमें आमतौर पे सबसे पहले हमारे पास हिस्ट्री आती है। हिस्ट्री में डेफिनेटली AI कैन सपोर्ट कि जिसमें हम उनसे बात करें, इंटरेक्ट करें और वो हमें गाइड दे रहे हैं कि फर्दर क्या होना चाहिए।
اس کے بعد آ جاتا ہے ہمارے پاس ایگزامینیشن. اب اے آئی ایگزامینیشن کیسے کرے گا, دس از اے بگ کوشچن مارک. کیونکہ اور پھر اس میں یہ بھی میٹر کرتا ہے کہ بتانے والا کس حد تک اپنی ہسٹری کو پراپرلی بتا رہا ہے. کیونکہ جب ہم لائیو ڈاکٹر کے ساتھ بات کر رہے ہوتے ہیں تو ڈاکٹر تو پراپرلی کوشچنس کرتے ہیں, ٹارگیٹڈ کوشچنس کرتے ہیں, جس سے ہم پورا پروب کرتے ہیں کہ ہاں کیا پرابلم ہے اور کہاں تک ہم جا سکتے ہیں, اسکوپ کیا ہے اس کا. اس کے بعد ایگزامینیشن, اس کے بعد لیب اسسمنٹ آتی ہے, دین ڈفرینشیلز آتے ہیں, اینڈ ڈفرینشیل کے بعد ہمارا ایکسکلوسیو ڈائگنوسس آ جاتا ہے, اینڈ جس کی بیسس پہ ٹریٹمنٹ ہوتی ہے. اب میڈیکل کی فیلڈ میں جہاں تک جنرل پریکٹس کا تعلق ہے, وہاں کچھ حد تک ہم کامن ڈیزیزز کو تو شاید اے آئی کنٹرول کر لے, بٹ اس چکر میں ایک بہت بڑا پرابلم یہ ہو رہا ہے کہ ڈاکٹرس کے پاس لوگ جو پہلے سے نالج لے کے آ رہے ہیں نا, وہ بہت خطرناک نالج ہے, اور وہ کاؤنٹر کرنے لگتے ہیں, وہ کاؤنٹر کر رہے ہوتے ہیں, اینڈ وہ اپنی ہی ڈائریکشن کو غلط سائڈ پہ لے جاتے ہیں اپنی ڈیزیز کو. اینڈ دے جسٹ مطلب مجھے یہ ابھی تو یہ او پی ڈیز میں جب ہم ہوتے ہیں تو اکثر یہ لگتا ہے کہ ڈاکٹر کو آ کے وہ گائیڈ کر رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں اسی پیٹرن پہ ٹریٹ کریں, کیونکہ ہم نے اے آئی سے پوچھا تھا اور اے آئی نے ہمیں یہ بتایا ہے. اے آئی پتہ نہیں ہمیں کہاں پہنچائے گی. خیر دیکھتے ہیں. سر ہماری یونیورسٹی میں اسکل بیس جو بھی پروگرامس چل رہے ہیں, آپ سیٹسفائی ہیں کہ وہ بین الاقوامی معیار کا ٹرینڈ کر رہے ہیں لوگوں کو, بچوں کو سکھا رہے ہیں؟ بالکل ایسے ہی ہے. دیکھیں جیسے ابھی ڈاکٹر صاحبہ نے فرمایا کہ گلوبل ولیج ہے, تو اب ٹیکنالوجی تو گلوبل ولیج بن گئی ہے. جو امریکہ میں اگر کوئی نیو انوینٹ کوئی چیز ہوئی ہے یا ڈیولپ ہوئی ہے نئی چیز نئی, تو وہی ٹیکنالوجی جو ہے وہ نیکسٹ ڈے یا نیکسٹ ویک یا نیکسٹ ایئر ہمارے پاس پہنچ جاتی ہے. ٹھیک ہے, مشین کی صورت میں اور سافٹ ویئر کی صورت میں بھی. تو اب ہمارے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے یونیورسٹیز ٹو یونیورسٹیز کہ وہ سب چیزوں کو وہ کتنا اسٹوڈنٹ کو دے رہے ہیں. دینے سے مراد یہ ہے کہ ایک سافٹ ویئر جو اوریجنل ہے وہ لاکھوں روپے کا ہوتا ہے. صحیح. ٹھیک ہے نا, کیا وہ سارے جو نیو چیزیں ہیں جو کرنٹ ہے ان سب کو خرید رہے ہیں, انویسٹ کر رہے ہیں. انویسٹ کر رہے ہیں تو پھر وہ ٹیچر اگر اس نے وہ نئی چیز نہیں پڑھی ہوئی ہے, کیا اس کی ٹریننگ ہوئی ہے, اور جب وہ ٹریننگ لے لی ہے تو پھر وہ پاس آن کرے گا اسٹوڈنٹ کی طرف. صحیح. اب دیکھیں یہ ایک پروسیس ہے. اب جو بھی یونیورسٹی یہ انویسٹمنٹ کر رہی ہے تو سمجھ لیجئے کہ وہ ٹھیک ہے, اور وہ آپ کے سوال کا جواب مل جائے گا. انٹرنیشنل اسٹینڈرڈز کے حساب سے چل رہی ہے. اچھا, اب آپ نے کہا کہ ایسا ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا ہے. پاکستان میں اچھی یونیورسٹیز, انفیکٹ جو اسٹیٹ یونیورسٹی کے علاوہ جو پرائیویٹ یونیورسٹیز ہیں, میں تو بڑا اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں پاکستان کے پوائنٹ آف ویو سے کہ یہ لوگ بڑے نیک لوگ ہیں جنہوں نے انویسٹ کی ہوئی ہے ایجوکیشن کے اوپر, کہ یونیورسٹیز کالجز کا سسٹم ڈیولپ کر دیا. ان پہ اعتراضات ہو سکتے ہیں کہ جی فیس زیادہ لیتے ہیں وغیرہ وغیرہ, لیکن آپ ذرا سا سوچ لیجئے کہ یہ اسکول نہ ہوتے سارے پرائیویٹ, اور یہ ہاسپٹلس پرائیویٹ نہ ہوتے, تو پاکستانی اور یہ ایمبولینس پرائیویٹ نہ ہوتی, تو ہم لوگ سڑک کے اوپر مطلب پیر ایڑی رگڑ کے مر رہے ہوتے. صحیح. نہ ہاسپٹل میں وہ فیسلٹیز ہیں, نہ اسٹیٹ یونیورسٹیز. کراچی جیسی 3.5-4 کروڑ کی آبادی میں سرکاری صرف 2 یونیورسٹیز ہے. ایک اردو یونیورسٹی بیچاری آج کل ویسی مشکلات میں ہے. کراچی یونیورسٹی کے اساتذہ جو ہیں وہ ہڑتالوں پر ہیں کہ انہیں فنڈ نہیں ملتے. 4-8 سال سے انہیں تنخواہیں نہیں دی گئی ہیں. تو جب تنخواہ نہیں دی گئی ہیں تو آپ امید کرتی ہیں کہ وہ ٹیکنالوجی کے اوپر انویسٹمنٹ کر کے وہ اسٹوڈنٹس کو پڑھا رہے ہوں گے. لیکن میں اسی لیے تفصیل سے بتا رہا ہوں کہ یہ اچھا اب پرائیویٹ یونیورسٹیز کی یہ ہے کہ جن لوگوں کی پرائیویٹ یونیورسٹیز ہیں, بڑی یونیورسٹیز ہیں, وہ انویسٹ کر رہے ہیں. اور لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس انداز میں اتنا تیز ہم اپنے اسٹوڈنٹس کو تیار نہیں کر پا رہے ہیں جتنا کہ دنیا کی اس وقت ریکوائرمنٹ ہے. لیکن سن لیجئے, لیکن ہم بہت کچھ کر رہے ہیں. اس منیمم بجٹ کے اندر یونیورسٹیز اساتذہ بہت محنت کر رہے ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ ہمارا جو اسکلڈ بچہ باہر آتا ہے تو پھر اسٹیٹ کے اوپر سوال اٹھتا ہے کہ کتنی نئی فیکٹریاں بنی ہیں,
कितने नए ऐसे इदारे बन गए हैं जहाँ जो नौकरी क्रिएट कर रहे हैं। मसलन इंडिया में सैमसंग ने अपनी पूरी फैक्ट्री लगा दी 3 साल पहले। सही। इंडिया की मोर देन 65 कंज्यूमर सोसाइटी है परसेंटेज, ठीक है, करोड़ की बात बता रहा, 65 करोड़ की कंज्यूमर सोसाइटी है। तो अभी मैं एक एक्सपर्ट की राय देख रहा था कि पाकिस्तान से एक साल में 50 मल्टीनेशनल कंपनीज अपना बिजनेस बंद करके चली गई। टेलीनॉर जो है वो बंद करके वापस जा रहा है। तो हम जो यहाँ स्किल और दीगर चीज़ें सिखा रहे हैं, बजाय ये कि नए इदारे कायम हों, नई मसलन एग्जांपल दे रहा हूँ कि हम जो इंजीनियरिंग के बच्चे थे टेक्नोलॉजी पढ़कर आ रहे हैं, स्टील मिल थी कि वहाँ चले जाते थे। स्टील मिल का आपके सामने क्या हाल है कि क्या कोई नई स्टील मिल बनी है, क्या कोई ऐसी फैक्ट्री नई डेवलप हुई है, क्या कोई सॉफ्टवेयर का कोई ऐसा स्टेट ने या प्राइवेट सेक्टर पे हुआ है कि ये बच्चे जाके करें। तो क्या होता है, ये बच्चे जो ब्रेन ड्रेन हो रहा है उस वजह से जब देखते हैं जॉब नहीं है तो वो यहाँ से चले जाते हैं। याद रहे कि ये हमारे ही सिखाए हुए बच्चे भी होते हैं जो मिडिल ईस्ट जाता है, अमेरिका जाते हैं, ऑस्ट्रेलिया जाते हैं, दीगर ममालिक में जाते हैं और कामयाब होते हैं। तो ये तो तय हो गया कि यूनिवर्सिटीज़ जो हैं बच्चों को सिखा रही हैं, पढ़ा रही हैं, स्किल कर रही हैं, इंटरनेशनल मेयार के मुताबिक कर रही हैं। लेकिन इसमें यह भी होता है कि एक तालिब इल्म खुद कितनी दिलचस्पी ले रहा है, वो खुद कितना डिवोट कर रहा है अपना टाइम और किस विलिंगनेस के साथ वो इस काम को कर रहा है। तो ये बोथ वे ट्रैफिक होता है यूनिवर्सिटी का, असातिज़ा का और तालिब इल्म का। अगर ये तीनों लोग मिल के ही एक टारगेट समझ के विलिंगली काम करें तो हम ये समझते हैं कि यूनिवर्सिटीज़ अच्छा काम कर रही हैं। लेकिन ज़रूरत इस बात की है कि रियासत जो है वो कोई सपोर्ट करे। अगर ये प्राइवेट इदारे, मैं आपको फिर कह रहा हूँ कि हेल्थ में नहीं होते, एजुकेशन में नहीं होते और दीगर जगहों पे नहीं होते, तो इस मुल्क का क्या हाल होता आपके सामने। बिल्कुल आपने सही बोला कि इनकी ही जो है ना, इनकी मदद से ही गवर्नमेंट प्रॉपर तरीके से परफॉर्म कर पा रही है। अच्छा तव्हां ॾे अचूं था रमीज़ साहब, ॻाल्हि थिए पई, तव्हां पाण ॿुधायो त तव्हां मेंटल हेल्थ ते वधीक कमु कंदा आहियो, केतिरो तव्हां ज़रूरी सम्झंदा आहियो त इहो हिकिड़ो असांजो चइजे त असांजी खोट आहे त असांजे इदारनि में मेंटल हेल्थ ते कमु थिए नथो जेतिरो थियणु घुरिजे। नंढी सतह खां, प्राइमरी स्कूल खां वठी मेंटल हेल्थ ते हिकु त ॿारनि जी, ॿियो जेको ॿारनि खे पढ़ाइण लाइ जेकी टीचर्स अचनि था, आया उहो मेंटली एतिरा स्टेबल आहिनि जो हिकिड़े ग्रो थींदड़ हिकिड़े ॿार खे उहो एतिरा मेंटली डिस्टर्ब हूंदा आहिनि जो हिकिड़े ॿार खे नंढपण में ई ज़हनी मरीज़ ठाहे छॾींदा आहिनि। त इन ते केतिरो कमु थियणु घुरिजे, तव्हां छा था सम्झो? सभ खां पहिरियां त मां इहो चवणु चाहींदुमि त मेंटल हेल्थ ते कमु पाकिस्तान में हाणे थिए पियो, थोरो स्लो पर थिए पियो ज़रूरु। ऐं ॿियो जेको सर जेकी ॻाल्हि कई त फंडिंग्स जी जेकी खोट आहे उहो हिकिड़ो मेन रीज़न आहे, त उन फंडिंग कान्हे का। इंटरनेशनल जेकी बॉडीज़ आहिनि, पब्लिशर्स आहिनि, वॾा वॾा जर्नल्स आहिनि जिन में इंटरनेशनली रीडरशिप थींदी आहे, त उहे थोरा कुझु पेड आहे, उन्हनि खे उहो ठीकु ठाक पैसो वठंदा पब्लिकेशन चार्जिस। तो असां वटि उहो हिकिड़ो वॾो खोट आहे जेकी असां वटि फंडिंग न आहे। ॿियो हिकिड़ो इहो आहे त जेको असां वटि जेकी ट्रेनिंग्स आहिनि उहे प्रॉपर साउंड ट्रेनिंग्स नथियूं थियनि। मसलन तव्हां स्कूल में ॾिसो, स्कूल जेकी मैट्रिक लेवल ते स्कूल आहिनि उन्हनि में ट्रेनिंग्स वग़ैरह अहिड़ा इवेंट्स बिल्कुलु निगलिजिबल आहिनि, न पिया थियनि। कॉलेज लेवल ते न पिया थियनि, यूनिवर्सिटी लेवल ते वरी बि कंहिं क़दुरु थोरा घणा थियनि था, छो त उन्हनि में डिपार्टमेंट्स आहिनि। ऐं उनखां वधीक मां चवंदुसि प्राइवेट सेक्टर यूनिवर्सिटी जेके आहिनि उहे थोरो घणो इन्हनि शयुनि खे सम्झनि था ऐं उन्हनि में ट्रेनिंग प्रोग्राम्स रेंडमली थींदा रहंदा। जीअं पंहिंजी मां यूनिवर्सिटी जो मिसाल ॾियां, उते थींदा रहंदा आहिनि अहिड़ा क़िस्म हर हिकु न ॿिए ॾींहुं इवेंट्स थींदा रहंदा आहिनि जिन में ट्रेनिंग्स थींदी आहे, शऊर मिलंदो आहे। ऐं करंटली हिकिड़ी मां स्टडी कयां पोइ इन स्टूडेंट लाइफ ते, त जेकी स्टूडेंट्स सुसाइड कनि था उन ते हिकिड़ी मां स्टडी कयां पियो, जंहिंमें मां इंक्लूड कया आहिनि स्कूल जा ॿार बि, कॉलेज जा ॿार बि, यूनिवर्सिटी लेवल जा ॿार बि। त उन मां मूंखे कंपेरेटिव इंसाइट्स मिलंदा, त कंपेरेटिव इंसाइट्स ॿुधाईंदा त इशू जेको आहे कंपेरेटिव जेका जो कंपेरेटिव है वो कैसे प्रेजेंट हो रहा है, कॉलेज लेवल पे क्या है इसका एक्सटेंट है और यूनिवर्सिटी लेवल पे क्या है, उनमें वजूहत क्या हैं, क्या क्या रीज़न्स हैं। अच्छा, वो जो आपने कही कि टीचर कम्युनिकेशन, ये भी बहुत गैप है हमारे ऊपर कि हम जैसे हम मैंने एक
ایک پیپر پڑھا تھا, میں جسٹ اردو میں ہو رہا ہوں کہ آپ لوگوں کو تاکہ آپ سب سمجھ سکیں. چلیں, تو وہ یہ ایک اس پہ اسٹڈی ہوئی تھی جس پہ کالج لیول کے کمپیریٹیو اسٹڈی ہوتی ہے. تو بچے کی میں اگر مثال دے دوں, وہ گیپ ہوتی ہے اسٹوڈنٹ, مثلاً ڈاکٹر پیشنٹ جو ہوتا ہے, وہ ہمارے ڈاکٹر پیشنٹ کے بٹوین جو کمیونیکیشن ہے وہ کیا امپورٹنس رکھتی ہے, ان کے اندر کس لیول کی کمیونیکیشن ہوتی ہے. اب اگر ڈاکٹر جو آ جائے گا وہ پیشنٹ کو بتائے کہ آپ نے یہ 8 دن کے ڈوز کھانے ہیں, 15 دن کے بعد آنا ہے, اس کو ڈانٹتا ہے, تو وہ تھوڑا ریزرو ہو جاتا ہے, پریشان ہو جاتا ہے. لیکن اگر اس کو مثلاً میں اگر اپنی لائف کا مثال دے دوں, میں جب بچہ تھا, میں اس اسپتال میں گیا تھا, تو ڈاکٹر سے کسی پیشنٹ نے پوچھا, سر آپ نے یہ دوا لے لی, دے دی, اب میں کتنے دنوں کے بعد آ سکتا ہوں؟ تو ڈاکٹر نے اس کو کہا کہ بھائی بس جاؤ اور دعا مانگو کہ یہاں آنا نہ پڑے. مطلب یہ ایک 2-3 ورڈز ہیں جو اتنے امپیکٹفل ہیں. اس نے کہا دعا کرو, جا کر نماز پڑھو, اللہ سے دعا کرو, بس یہاں نہ ہو. لیکن جب اب جو سچویشن ہے, اب ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ یہ 8 دن کا کھاؤ, 8 دن کے بعد پھر آنا. مطلب شیورٹی نہیں ہوتی کہ اس کے پازیٹیو رزلٹ آئے گی. ایسے ہی ڈاکٹر اور ٹیچر اور اسٹوڈنٹ کے بٹوین جو کمیونیکیشن کو, اس کو بھی اسٹڈی کرنے کی ضرورت ہے, کہ تاکہ اس میں سے پتہ چلے کہ بیہیویئر جو ہے ٹیچرز کا اسٹوڈنٹ کے ساتھ کیسا ہے, اسٹوڈنٹ کا ٹیچر کے ساتھ کیسا ہے. پرائیویٹ سیکٹر یونیورسٹیز میں ایک کلاسز میں کیمرہ فکس کی گئی ہے, جہاں پہ آبزرو مانیٹرنگ ہوتی ہے کہ پرابلمس کبھی کیا ہوتے ہیں. جہاں اب پبلک سیکٹر یونیورسٹی میں جائیں تو وہاں پہ یہ چیز نہیں ہے, تو وہاں پہ ایشوز ہوتے ہیں اسٹوڈنٹس کے, وہ پروٹیسٹ کرتے ہیں بہت وائلنٹ اسٹائل میں. لیکن جب آپ پرائیویٹ سیکٹر میں آئیں تو وہاں پہ آپ یہ چیزیں نہیں دیکھیں گے, کیونکہ کلاسز میں اوور آل کیمپسز میں CCTVs کیمرہ لگی ہوئی, سب چیزیں مانیٹر ہو رہی ہیں, تو پراپر جسٹیفیکیشن ہوتی ہے. تو میں چاہتا ہوں کہ اس سے مینٹل ہیلتھ پہ بھی اوپر کام ہونا چاہیے. ان چیزوں کا بہت ہمارے اوپر فرق ہے, اثر ہے. جیسے سر نے کہا کہ فیس کا بھی فقدان ہے, فیس بھی زیادہ وہ کرتے ہیں, امپلیمنٹ کرتے ہیں, اسٹوڈنٹ کو برڈن ہوتا ہے فیس کا, اس فیس کا بھی امپیکٹ ہوتا ہے. بالکل, وہ بھی ایک آپ کو ٹراما دے رہا ہوتا ہے. اب اگر کوئی بچہ 5-10 ہزار اس نے فیس کم پے کی ہے اور اس نے پورے سیمسٹر کے تھرو اپنے کلاسز اٹینڈ کیے ہیں, تو وہ اب جب رزلٹ ایگزام میں جانے لگتا ہے تو اس کو منع کیا جاتا ہے, بھائی یو آر ناٹ الاؤڈ ٹو سٹ ان دا ایگزام بیکاز یو ہیو, آپ نے جو ہے وہ کم فیس پوری نہیں پے کی. تو اس کا بھی امپیکٹ پڑتا ہے کہ کہیں یونیورسٹیز کو, اداروں کو تھوڑا کوآپریٹ کرنا چاہیے. باقی جو انڈسٹریز لنکیجز ہیں وہ ان کی کوآپریشن کولابوریشن ضروری ہے. اور اگر پرائیویٹ سیکٹر تھوڑے بہت ایڈوانس پہ چاہ رہے ہیں اور کرنٹ ٹرینڈ کے ساتھ وہ کام کر رہے ہیں, پرائیویٹ سیکٹر یونیورسٹی میں پھر بھی وہ زیادہ اچھے لیول پہ جو ہے کورسز جو ہیں سیلیبس اپڈیٹ ہوتے ہیں ود دا پیسج آف ٹائم. لیکن جو پبلک سیکٹر یونیورسٹیز میں ہیں, وہ سر نے کچھ نام لیے, میرا بھی تجربہ ہے کافی یونیورسٹیز کا, پبلک سیکٹر یونیورسٹی کا, وہاں پہ یہ بہت کرائسز ہیں, جہاں پہ بہت بڑی ٹیکنالوجیکل گیپ ہے, کمپلائنس جو کرنٹ ٹرینڈ سے ان کے ساتھ چلنے میں بہت بڑی گیپ ہے. لیکن پرائیویٹ سیکٹر یونیورسٹی میں فیس اس وجہ سے بھی تھوڑی بہت بڑھائی جاتی ہے, کیونکہ آج کل جو باہر سے لوگ اچھی یونیورسٹی سے لوگ پڑھ کے آ رہے ہیں, دے ڈیزرو ٹو بی پیڈ ہائیلی پیڈ. تو وہ جب آتے ہیں تو وہ ان کو بھی فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں پرائیویٹ سیکٹر یونیورسٹیز, اور اسٹوڈنٹس کو ماحول بھی اچھا دیتے ہیں, AC وغیرہ لگی ہوتی ہے کلاسز میں, کلاسز بالکل کلین چٹ ہوتا ہے, تو جہاں پہ اسٹوڈنٹس کو تھوڑی بہت بھی پریشانی نہیں دیکھنی پڑتی. تھوڑی بہت فائٹ کر رہے ہیں ان چیزوں کے ساتھ, لیکن ابھی بھی گروتھ کرنے کی ضرورت ہے, امپرومنٹ کی ضرورت ہے. لیکن اس ساری چیز میں مینٹل ہیلتھ بچوں کی اچھی کیسے ہو, اس پہ پرائیویٹ یونیورسٹیز کتنا کام کر رہی ہے؟ جیسے آپ نے ابھی بات کی کہ وہ فیس کی وجہ سے سیمسٹر کی نہیں دیے ہوئے ہوتے تو ان کو ایگزام میں نہیں بیٹھنے دیتے, یہ ایک ٹارچر دے دیا ایک بچے کو, ایک ٹراما میں ڈال دیا. پرائیویٹ اسکولز میں میرا خود آزمائی ہوئی بات ہے کہ چھوٹے بچوں کو جو کہ 3 کلاس کے 2 کلاس کے, ان کے پیرنٹس فیس نہیں دے کے جا رہے نا, آپ بچوں کو سارے بچوں کے سامنے کھڑا کر دیتے ہیں, اور اس وجہ سے کہ آپ کے تاکہ وہ ٹارچر میں آئیں گے, وہ جا کے اپنے پیرنٹ کو ٹارچر دیں گے, اور اس ٹارچر میں آ کے ان کے پیرنٹس فیس دے کے جائیں گے. تو یہ سب کچھ جو ہے یہ پرائیویٹ سیکٹر میں زیادہ ہو رہا ہے. مینٹل ٹارچر جس کی میں بات کری, فیسیلیٹیٹ بالکل کر رہے ہیں, جو بچے دے پا رہے ہیں, جن کے پاس بہت کچھ ہے, ان کے ساتھ پرابلم نہیں ہے. جو تھوڑی ایسی فیملیز سے آ رہے ہیں کہ وہ اچھی ایجوکیشن لینا بھی چاہ رہے ہیں لیکن وہ دے بھی نہیں اتنا پا رہے ہیں, لیکن ان کو ٹارچر اس طریقے سے کیا جاتا ہے, تو مینٹل ہیلتھ تو ڈسٹرب ہو رہی ہے نا بچوں کی. جی میں نے وہی کہا نا کہ تھوڑا بہت کوآپریٹ کرنا چاہیے.
पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटी को भी देखें, उर्दू भी देखें, दोनों तरफ से जो है वो इश्यूज हैं। ग्राउंड्स जो है, जो लेवल है जो इश्यूज का, वो थोड़ा बहुत कम है, ज़्यादा कम है इनमें पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटी में। अगर आप मसलन मैं एमफिल पीएचडी की बात करूं तो पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटी में जितना मेंटली डिस्टर्ब किया जाता है स्कॉलर्स को, डॉक्टर्स को, वो मुझे पता है, मैं खुद भी इस सफ़र से गुजरा हूँ। बिल्कुल। जहाँ एमफिल 2 साल में होनी चाहिए स्टूडेंट की पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटी में, वहाँ आप 4 सालों से पहले नहीं ले सकते। सही। यानी स्टूडेंट के 2 साल आपने ख़राब कर दिए। आगे कभी कभी कोई कुछ केसेस 2, 6, 7 साल तक चल जाते हैं। मेरा अपना केस था, मेरा 7 साल तक एमफिल नहीं हुआ। दूसरी यूनिवर्सिटी में मैं गया, पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटी में, वहाँ भी ये इशू था, वहाँ भी 3-4 साल लग गए, मेरा डिग्री नहीं हुई। लेकिन जब मैं प्राइवेट सेक्टर में आ गया, एनरोलमेंट ली, मैंने टाइम में डिग्री ले ली। पैसे मेरे ऊपर थोड़ा बर्डन था, मेंटली मैं डिस्टर्ब था क्योंकि मेरी कैपेसिटी नहीं थी उनकी फ़ीस को पे करने की, लेकिन मुझे डिग्री की ज़रूरत थी। तो मैंने थोड़ी बहुत मेहनत करके, कर्जा वगैरह लेके, उधार सुधार लेकर मैंने फ़ीस पे कर दी, लेकिन मेरी डिग्री जो है वो 2 साल के टाइम में ही हुई, 1 महीना भी लेट नहीं हुई। तो वो थोड़ा बहुत फ़र्क ज़रूर है, इनको कोऑपरेट करना चाहिए। दोनों तरफ से ट्रेनिंग्स की ज़रूरत है और ऐसे प्रोग्राम्स होने चाहिए, स्पेशली इन प्लेटफार्म्स पे ऊपर जो प्राइवेट सेक्टर्स के ओनर्स हैं या ऐसे लोग हैं जो इनवाइट किए जाएं, ताकि उनके भी पर्सपेक्टिव पता चले कि उनके जहन में क्या है, तो वो क्या चाहते हैं हमारे मेंटल हेल्थ के पर्सपेक्टिव में, in the context of fees, in the context of communication, in the context of behavior, इन तीनों चारों पर्सपेक्टिव में उनका भी माइंड सेट क्या है। सही। तो वो दोनों तरफ से जब हम पर्सपेक्टिव लेते हैं तो ये ज़रूरी है कि इंस्टीट्यूशनल सस्टेनेबिलिटी और जो एजुकेशन एक्सेसिबिलिटी है वो इनमें बैलेंस होना चाहिए। इनमें बैलेंस होना चाहिए। बहुत खूब। संध्या, यहाँ पे मैं जी। एक चीज़ और भी ऐड करना चाहूँगी, ये अवेयरनेस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, पेरेंट्स अवेयरनेस की, क्योंकि सही। मैंने बहुत दफ़ा ऐसा देखा है कि हमारे कल्चर में सिर्फ इंजीनियरिंग या मेडिकल 2 ही फील्ड्स अच्छी समझी जाती हैं, और बच्चों को डे 1 से, जब बच्चा छोटा होता है तब से जहन में डाल दिया जाता है अगर बेटी है तो वो डॉक्टर बनेगी, अगर बेटा है तो वो इंजीनियर बनेगा। उसमें बच्चे अपने बहुत बहुत साल ज़ाया करते हैं। अगर उन्होंने मैट्रिक में या ओ लेवल्स में अच्छे मार्क्स नहीं लिए, वो रिपीट करते रहेंगे कि ग्रेड्स अच्छे आ जाएं, किसी तरह वो एंट्री टेस्ट क्लियर कर जाएं और मेडिकल या इंजीनियरिंग की फील्ड में जाएं। तो यहाँ पे ये अवेयरनेस की ज़रूरत है कि जो स्किल्ड इंस्टीट्यूट्स हैं, जो पॉलीटेक्निक इंस्टीट्यूट्स हैं, वो भी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। अगर किसी के बहुत मतलब 4 या 5 बच्चे हैं, क्योंकि एजुकेशन इतनी एक्सपेंसिव हो गई है, आप इतना टाइम बच्चों को नहीं दे सकते, नहीं है, हाँ, वसाइल नहीं है, तो आप रास्ते ढूंढें। और अवेयरनेस की ज़रूरत है कि आप पॉलीटेक्निक इंस्टीट्यूट्स में जाएं, वहाँ पे स्किल्स सीखें। जैसे अगर आप मेडिकल की फील्ड की बात करें तो टेक्नोलॉजिस्ट हैं, डेंटल टेक्नोलॉजिस्ट आजकल की टाइम में बहुत अच्छी अर्निंग कर रहे हैं। डर्मेट जो स्किन के लिए इंट्रोड्यूस किए हैं आजकल टेक्नोलॉजिस्ट हैं, ओटी टेक्नीशियंस हैं, नर्सेज हैं। ये इन लोगों का सैलरी स्केल भी अच्छा है, इसमें आपको कम टाइम पढ़ना पड़ता है और उसके बाद आप जल्दी प्रैक्टिकल फील्ड में आते हैं। ये ऑल डिग्निफाइड और अच्छी स्किल्स हैं, नो डाउट, जिसमें आपको एक मुआशरे में अच्छा मकाम भी मिलता है, एक इज्जत भी मिलती है। तो इसमें देखने की ये ज़रूरत है कि सॉफ्ट स्किल्स पे तो करिकुलम डिजाइनिंग होनी चाहिए स्कूल लेवल पे, साथ साथ कैरियर काउंसलिंग बच्चों की चलिए इसको हम कंटिन्यू करते हैं। अभी हमें जो है ना खबरें सुननी बहुत ज़रूरी है। नाज़रीन, वणू था न्यूज़ ब्रेक, वठूं था न्यूज़ ब्रेक का पोइ वरी तव्हां सां गॾु हूंदासीं। तव्हां बसि सां गॾु ई रहिजो।